अस्सलाम वालेकुम। नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हो। नावल का नाम है ख्वाब सराय, मुसन्निफ़ा है आलिया बुखारी। किस्त नंबर 22। सज्जाद और बाबा दोनों को वो ये गाड़ी इस्तेमाल करते हुए देख चुके थे, मगर वो लोग और यहाँ उन्होंने सड़क के साथ मुड़ती हुई गलियों की तरफ देखा। सबसे करीबी वही गली थी जो सानिया के मामू के घर की तरफ मुड़ती थी। कौन आ सकता था यहाँ भला और किस काम से? उन्होंने अंदाज़ा लगाना चाहा। सज्जाद इस्लामाबाद गए हुए थे और बाबा का तो खैर सवाल ही पैदा नहीं होता था। पूरी कतईयत के साथ उन्होंने ये दो इम्कान फ़ौरन रद्द किए। मुमकिन है ऑफिस का कोई ड्राइवर वगैरह अपने किसी ज़ाती काम से इस तरफ आया हो। दूसरी बात यही हो सकती थी। फिर भी मज़ीद इत्मीनान के लिए उन्होंने उस शख्स से रब्ता करना ज़रूरी समझा जिसे उन्होंने ख़ास तौर पर इस गली की निगरानी पर मुकर्रर किया था। यूं ही छोटा मोटा उठाई गिरा टाइप शख्स था। इस तरह के लोग उनके सर्कल में कई थे जो थोड़े से पैसों पर यह खिदमत अंजाम देने के लिए यूं ही तैयार हो जाते थे। बदले में मुमानी पर उनकी और भी धाक बैठ रही थी। बेल जा रही थी मगर दूसरी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं था। मालूम नहीं कहाँ मर गया है। उनकी झंझलाहट गुस्से में बदल रही थी। काम का आदमी सिर्फ शेरा था, पैसे लेता तो हलाल भी करता था। उन्हें बेसाख्ता ही शेरा याद आ गया। बीना वाले झगड़े के बाद ऐसा गायब हुआ था कि कुछ अता पता नहीं था। उन्होंने कई बार उससे रब्ता करने की कोशिश भी की, मगर उसने अपनी सिम बदल ली थी और जिस जगह वो रहता था वहाँ किसी ने बताया था कि वो ये शहर भी छोड़कर जा चुका है। होता तो उस बीना को भी वो और सबक सिखा सकते थे। खैर ये मामला निमट जाए फिर देखते हैं। उनके शैतानी जहन में मंसूबों की कोई कमी नहीं थी। निकले तो किसी और काम से थे, मगर अब वसवसे घेर रहे थे तो ज़रूरी था कि एक चक्कर लगाकर वहम दूर कर ही लिया जाए। वो गाड़ी घुमाकर गली में ले आए। अपना मुकर्रर करदा शख्स उन्हें कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। उनका पारा और भी हाई होने लगा। दिल ही दिल में कितनी ही उसे सुना डाली। अब जब यहाँ तक आए थे तो नामुमकिन था कि वो मुमानी से मिले बगैर वापस मुड़ जाते। सारे मामलात बाखूबी तय पा जाने के बाद भी सच्ची बात तो ये थी कि उन्हें मुमानी पर रत्ती भर भी एतबार नहीं था। बस ये 2 दिन और खैरियत से निकल जाएं, उसके बाद कोई फ़िक्र की बात नहीं। ज़िंदगी में कितनी ही औरतें आईं। अपनी अमीर और कबीर ससुराल के तुफैल जो माली फरागत उन्हें हासिल रही थी वही उनकी ऐशो इशरत भरी ज़िंदगी का सबब बनी थी। जायज़ नाजायज़ की हर हद को फलांगती हुई लामहदूद ख्वाहिशात। खौफे खुदा से कब का आदी हुआ दिल और आगे बचा ही क्या था। हिर्सो हवस का आखिरी सिरा किसी अनदेखे धुंधलके में गुम। मुमानी और वहीद दोनों ही एक जीती जाती जिंदगी की कुर्बानी देकर अपने अपने मुफाद को हासिल करने की खुशी में चूर थे। आने की तकलीफ़ क्यों की, फ़ोन कर देते, मैं खुद हाजिर हो जाती। खुशामद से भी गिरती हुई सतह की तरफ जाता हुआ लहजा। सानिया जमील मामू के कमरे में थी जब उसने उन्हें कहते हुए सुना। जवाब में वहीद क्या कह रहे थे उसकी तरफ उसका ध्यान नहीं गया। उसे मुमानी की काया पलट गहरे खौफ में मुब्तला रखती थी। वो सख्त दिल थी, मगरूर थी, उसके और अम्मा के लिए सख्त बेहिस भी थी। मगर ये सारे रूप जाने पहचाने थे। बचपन से अब तक उनका यही तासुर था। मगर ये गिरावट जो बतदरीज उनमें आई ये बड़ी अजनबी थी, किसी हकीर फ़कीर से भी ज़्यादा गिरी हुई। बस सब आपके दम कदम की बहार है, आप ही की मेहरबानी है हम जैसे भी जी रहे हैं। किसी किसी वक्त तो सानिया को यकीन होने लगता था कि उसके बाद वह लुबना की भी बोली लगाने से दरेग नहीं करेंगी। उनका दीन धर्म सिर्फ़ और सिर्फ पैसा है। ना अच्छी इंसान, ना अच्छी माँ, ना ही अच्छी बीवी। जमील मामू जैसे शरीफ और नफ्स इंसान के साथ गुजारी ज़िंदगी एक अजियत भरे ड्रामे से ज़्यादा कुछ भी नहीं थी। ना ही उनकी अच्छाई मुमानी का कुछ बिगाड़ सकी थी और ना ही वह खुद उनके रंग में रंग सकी। हर शख्स अपनी फितरत लेकर पैदा होता है, उसके मुताबिक जीता और उसी पर मर जाता है। कोई अगर कहता है कि वो बदल गया है तो वो झूठ बोलता है। जमील मामू के साथ गुजरी दिखावे की ज़िंदगी के बाद अब मुमानी अपने असल रंग में थी। वो उन लोगों की बातें नहीं सुनना चाहती थी। थोड़ी देर पहले उम्मीद की जो किरण फरहत आबा की सूरत में चमकी थी, इर्द गिर्द की तेरगी को कम ज़रूर ही कर रही थी। वो उसे और अम्मा को कैसे और कहाँ ले जाने वाली थी ये जानने की उसे ज़रा भी ज़रूरत महसूस नहीं हुई थी। उसके लिए यही बहुत था कि वो उसे यहाँ से निकाल ले जाएंगी कल तकरीबन इसी वक्त, और वह पूरी हिम्मत और हौसले के साथ इस मौका से फ़ायदा उठाना चाहती थी। मुमानी की धमकियाँ, वहीद की दहशत, अम्मा की नातवानी
सब कुछ वैसा ही था, फिर भी यही एक कदम था जो मौत से जिंदगी की तरफ वापस ले जा सकता था। बरामदे के तख्त के करीब नीचे बैठकर सानिया ने अपना और अम्मा का मुश्तरका बैग निकालकर नीचे तह में कुछ तलाश करना चाहा। एक पतली सी फाइल में उसके सारे डॉक्यूमेंट्स महफूज थे। वो मानी अंदर वहीद के साथ मसरूफ़ थी और अभी कुछ देर वो यहाँ नहीं आने वाली थी। उसने सारे कागजात फाइल से निकालकर अपने उस हैंड बैग में मुंतकिल किए जो वो अमूमन ऑफिस जाते हुए इस्तेमाल करती थी। यही एक छोटा सा काम था जो ज़रूरी था। जेवर जो भी थोड़ा सा था वो जमील मामू की बीमारी में बिक चुका था और कुछ वो यहाँ से ले जाना भी नहीं चाहती थी। गेट पर अभी कौन था? जमील आया है क्या? अम्मा सलाम फेर कर उससे पूछ रही थी। दिल को चीरता हुआ ये सवाल वो दिन में कई बार कर लिया करती थी। सानिया को और तो कुछ समझ में नहीं आता, बस वो खुद को उन्हीं के मूड के मुताबिक ढाल लेती। इस वक्त भी बड़ी हिम्मत से उसने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं अम्मा, मामू भी नहीं आए दुकान से। अच्छा, उन्होंने दोबारा नीयत बांध ली। सानिया बहुत दुख से उन्हें देखती रही। कुछ पता नहीं था कि अब सलाम फेरने तक उन्हें याद भी आ जाए कि जमील मामू अब इस दुनिया में नहीं रहे। अक्सर ऐसा ही होता था। अम्मा को बाकायदा इलाज की ज़रूरत थी, किसी अच्छे डॉक्टर से एक मुकम्मल चेकअप जो उनके मुअत्तल होते एसाब को बेहतरी की तरफ ला सके। बेयकीनी थी कि किसी भी पल दिल का साथ छोड़ने के लिए तैयार नहीं थी। कल क्या होना था किसको खबर थी। वहीद ने उस छोटे से ड्राइंग रूम का एक ही निगाह में जायज़ा लिया। यहाँ किसी मेहमानदारी के आसार नहीं थे। फिर भी उन्होंने मुमानी से पूछना ज़रूरी समझा। कोई आया था? नहीं तो यहाँ कौन आता जाता है? मैंने तो खुद ही मोहल्ले वालों को मुंह लगाना छोड़ दिया। मुमानी की हाजिर दिमागी उनके सबसे ज़्यादा काम आती थी। आगे कुछ पूछना फजूल ही लगा। यहाँ ऐसे छोटे से घर में ऐसी शानदार गाड़ियाँ कहाँ आने लगीं? और क्या ज़रूरी है कि उस आदमी को घर की हर बात ही बताई जाए? लड़की का रिश्ता दे रहे हैं, इसका मतलब ये तो नहीं कि सर पर ही सवार कर लें। मुमानी और वहीद दोनों ने अपनी अपनी जगह सोचा था। गवाह मैं अपने साथ ही लाऊंगा, यहाँ से किसी को बुलाने की ज़रूरत नहीं। ये मैं एक बार फिर मना कर रहा हूँ। इसी एक बात पर मुमानी तजब्जब का शिकार थी। मोहल्ले वालों को मुंह ना लगाने का दावा कितना भी मजबूत सही, लेकिन बहरहाल तकरीबन सारी ज़िंदगी गुजरी थी यहाँ। ज़्यादा नहीं 2-3 घर तो ऐसे थे जिनको अगर इस अहम मौका पर मदऊ ना किया जाता तो आगे आंख मिलाना मुश्किल हो जाता। ये बात वो पहले भी कह चुकी थी, एक बार फिर कहना चाहिए, लेकिन वहीद ने बुरी तरह झिड़क दिया। बार बार एक ही बात मत बोलो। इस रिश्ते के लिए तुमने पैसा वसूल किया है और जो पैसा खर्च करता है मर्जी भी उसकी चलती है। फिर कौन सा तुम लोगों को यहाँ रहना है? कहा तो है मैंने कि तुम लोगों को भी वहीं शिफ्ट कर दूंगा जहाँ सानिया रहेगी। वहीद का लहजा हतमी था और इतना करख्त कि वो पहलू बदल कर रह गई। आगे सानिया और वहीद के घर में उनकी हैसियत का यकीन अभी से हो रहा था, लेकिन वो हार मानने वालों में से नहीं थी। बदबख्त कहीं का, एक बार कदम जमा लूं, फिर इस सानिया को भी देखती हूँ और तुझे भी। दिल ही दिल में उन्होंने वहीद को जी भरकर सुना डाली। फैज़ी रात गए वापस आया। ऊपर तक भरे हुए 2-3 बड़े शापर थे जिन पर निगाह पड़ते ही नैनी को अपना दिल बैठता महसूस हुआ। अलमारी से निकाले गए कितने ही पैसों पर पानी फिर चुका था। छोटे बच्चे की ज़रूरत की अशिया, कपड़े जिनका ब्रांड अपनी कीमत खुद बता रहा था। ये सब क्या ज़रूरत थी? नैनी के मुंह से अल्फाज भी जैसे टूट टूट कर निकले। क्यों ज़रूरत नहीं? ये सब तो बहुत ज़रूरी शॉपिंग थी। अब हम इतने भी गए गुजरे नहीं कि अपने बच्चे के लिए चंद मामूली सी चीज़ें भी ना खरीद सकें। लापरवाही से सर झटकते फैज़ी ने अपना लाया हुआ सामान निकालकर बेड पर ढेर करना जारी रखा। नैनी ने बहुत हैरत से उसकी तरफ देखा। अपनी आकबत नाअंदेशी का उसे एहसास तक नहीं था। थका मांदा सोया हुआ अमीरज़ादा जो उसकी ज़ात का हिस्सा था पूरी तरह बेदार हो चुका था। इन सबसे ज़्यादा अहम खर्चा अभी हमारे सर पर है फैज़ी। पता है मुझे हॉस्पिटल के खर्च की बात कर रही हो ना, हो जाएगा वो भी। आओ देखो तो मैंने कितनी अच्छी शॉपिंग की है। वो उसकी फ़िक्र में ज़रा सा भी हिस्सेदार नहीं था। क्या रखा है इन सब चीज़ों में? इतना पैसा बर्बाद करके रख दिया तुमने। मुझसे पूछे बगैर सारे पैसे निकाल कर ले गए तुम। कम अज़ कम। ज़ब्त का दामन उसके हाथ से छूटता जा रहा था और फैज़ी के लिए ये आज भी मुश्किल था कि वो खुद पर किसी की तनकीद बर्दाश्त कर सके, चाहे वो नैनी ही क्यों ना हो, जिसके लिए वो अपने ख़ानदान और आसाइशों से भरी ज़िंदगी तक को ठुकरा चुका था। क्या मतलब है तुम्हारा? मैं चोरी करके ले गया था ये पैसे? मेरा ही ख़रीदा हुआ जेवर था जिसके पैसे थे ये सारे। जहाँ चाहूँ खर्च कर सकता हूँ।
تم ہوتی کون ہو اعتراض کرنے والی؟ میں کون ہوتی ہوں؟ ہوش میں تو ہو فیضی۔ بجائے اپنی غلطی کو ماننے کے تم الٹا مجھے کہتے ہو کہ میں کون ہوں۔ مارے صدمے کے نینی بے اختیار بیڈ پر بیٹھ چکی تھی۔ اس کی حالت قابل رحم دکھائی دے رہی تھی۔ کہاں سے آئیں گے اب اتنے پیسے جو ہم اس وقت خرچ کر پائیں گے؟ اندازہ بھی نہیں ہے ہمیں کہ ہاسپٹل کا بل کتنا بن سکتا ہے، لیکن تم نے تو کچھ بھی نہیں سوچا۔ یہ آخری پونجی تھی جو آڑے وقت کا سہارا تھی۔ نینی کا رنج، تشویش، سب کچھ بجا تھا۔ دل ہی دل میں وہ بھی تھوڑا سا قائل ہوا تھا، لیکن پھر بھی اس کے خیال میں یہ کوئی اتنا واویلا مچانے والی بات نہیں تھی۔ اسی لیے تمہیں ساتھ لے کر نہیں گیا تھا۔ حالانکہ اگر یہ سب چیزیں ہم دونوں مل کر خریدتے تو بہت زیادہ خوشی ہوتی، مگر مجھے پتا تھا کہ تمہیں میری چھوٹی سی بھی خوشی برداشت نہیں۔ فیضی کا لہجہ اس بار دھیما تھا اور وہ ساری چیزیں بیزاری سے ایک طرف کرتا ہوا نینی کے قریب ہی بیٹھ چکا تھا، سر جھکائے افسردہ۔ ابھی چند منٹ پہلے جب وہ گھر میں داخل ہوا تھا تو اس کا چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا۔ تھوڑی سی غلطی شاید خود اس کی بھی ہے۔ ایک خاموش نگاہ اس پر ڈالتے ہوئے وہ شرمندہ سی ہوئی۔ اب جب وہ یہ سب لا ہی چکا تھا تو فوری ہنگامہ کھڑا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس طرح وہ سب پیسے واپس تو نہیں آ جاتے۔ جو ہونا تھا وہ ہو ہی چکا تھا۔ چند لمحے یوں ہی بوجھل سی خاموشی کی نظر ہوئے۔ میں کھانا لاتی ہوں، تم فریش ہو جاؤ۔ نہیں، مجھے بھوک نہیں۔ کیسے بھوک نہیں ہے؟ سارا دن گزر گیا ہے، باہر بھی تم نے کچھ نہیں کھایا ہوگا، مجھے پتا ہے۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے وہ نرمی سے بولی، تمہیں کیا فکر، تمہارے لیے تو سب کچھ پیسے ہیں۔ میری سی چھوٹی سی خوشی بھی برداشت نہیں ہے تمہیں؟ ایک تلخ سی مسکراہٹ کے ساتھ اس نے نینی کی طرف دیکھا۔ ایسا نہیں ہے فیضی، تم سمجھ کیوں نہیں رہے ہو؟ پلیز۔ سب سمجھ رہا ہوں، بچہ نہیں ہوں۔ ہر بات میں پیسے کا رونا، ہر وقت یہی ایک ٹینشن۔ صاف لفظوں میں مجھے بیکاری کا طعنہ نہیں دیتی ہو، لیکن دوسرے لفظوں میں جو چاہے کہہ دیتی ہو۔ وہ رکھائی سے کہتا کھڑا ہونے لگا، تبھی نینی نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ فیضی نے دیکھا اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگ رہا تھا۔ اچھا بس، وہ فوراً ہی موم ہوا۔ جاؤ کھانا لاؤ، بھوک لگ رہی ہے۔ ہتھیلی کی پشت سے آنسو صاف کرتے ہوئے وہ مسکرا دی۔ مہرو خالہ کے ہاں سے آیا ہوا مزیدار کھانا اس نے خاص طور پر فیضی کے لیے بچا کر رکھا تھا۔ تکلیف سے بھری اس زندگی میں بس ایک ہی بات جو سہارا دیتی، اور وہ ہے ان کی محبت جو اس حال میں بھی زندہ ہے۔ یہ خیال بڑا ہی سکون بخش تھا۔ جتنی دیر میں نینی کھانا گرم کر کے لائی وہ اس سے مزید متفق ہو چکا تھا۔ اپنی شاہ خرچی کی عادت پر وہ قابو پانے میں آج بھی ناکام تھا۔ یہ صرف حالات تھے جو اسے مجبور رکھتے تھے۔ پھر بھی جہاں ذرا سی گنجائش ہوتی وہ پھر سے اپنی پرانی عادت کا اسیر ہونے لگتا۔ جیب میں پڑا والٹ نکال کر اس نے بقیہ پیسوں کی موجودگی کو کنفرم کیا۔ اب زیادہ باقی نہیں رہ گئے تھے، پھر بھی جتنے بھی تھے ان کو سنبھال کر رکھنا ضروری تھا۔ شاید واقعی یہ سب اتنا ضروری نہیں تھا۔ بے ترتیبی کے ساتھ بیڈ پر بکھرے اس خوبصورت رنگ برنگے ڈھیر کو دیکھتے ہوئے فیضی نے سوچا، جو اس رنگ اڑے معمولی سے کمرے میں ذرا بھی میچ نہیں کر رہے تھے۔ نازی کے پاس جس وقت اسما پھپھو کا فون آیا وہ گھر میں اکیلی تھی۔ فرح کی امی ہاسپٹل تھی اور نانی ان کے پاس ہی رکی تھی۔ نازی کی ذمہ داریوں میں تھوڑا سا اور اضافہ ہو رہا تھا۔ ان لوگوں کو کھانا بنا کر بھیجنا اور پھر خود بھی خاصا وقت ان کی دیکھ بھال کے لیے ہاسپٹل میں گزارنا، سبھی کچھ پوری خوش اسلوبی کے ساتھ کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ سو ان 2 دنوں میں امی سے اس کی بات نہ ہونے کے برابر ہوئی تھی۔ اسما پھپھو کا فون آیا تو وہ کچن سے فارغ ہو کر ہاسپٹل جانے کے لیے کپڑے نکال رہی تھی۔ دیا اور مسعود آ گئے ہیں بیٹا، اس کی خیریت پوچھنے کے بعد انہوں نے فوری اطلاع یہی دی۔ اچھا، اسے خوشی تو ہوئی لیکن تھوڑی سی حیرت بھی۔ امی نے ذکر ہی نہیں کیا۔ کیا ذکر کرتی؟ دیا کو وہاں جانے کی کون سی اجازت ہے؟ ایک بار بھی بشارت بھائی نے اس کے بارے میں کسی سے کوئی بات نہیں کی، اور وہ مسعود یہاں نہیں تھے تب بھی انہوں نے کوئی فون تک نہیں کیا۔ ان کی شکایت بجا تھی۔ دیا اور مسعود نے جو کیا سو کیا، مگر وہ تو بہرحال بشارت صاحب کی بہن تھی، وہ بھی اکلوتی۔ بنا بیچ میں ایک بار بھی ٹوکے نازی نے ان کا شکایت نامہ سنا، اور جب وہ فارغ ہوئیں تو بڑے تحمل سے بولی، ابا کی عادت کو آپ سے زیادہ کون جانتا ہے؟ پھپھو وہ آپ کے بھائی ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ سے وہ کتنی زیادہ محبت کرتے ہیں، لیکن دیا نے انہیں تکلیف دی ہے، یہ سب اس کا اثر ہے۔ رفتہ رفتہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ٹھیک کہتی ہو، میرے بھائی کے دل کو بہت گہری چوٹ پہنچی ہے، اور نہ چاہتے ہوئے بھی میں قصوروار تو ہوں نا، میں نے بھی کہاں ان کا ساتھ دیا۔ نازی کے لیے یہ سمجھنا مشکل نہیں تھا کہ وہ کتنی شرمندہ ہے۔ آپ ٹینشن نہ لیں پھپھو، آپ کیا کر سکتی تھی اس صورتحال میں؟ تقدیر میں شاید یہ سب اسی طرح ہونا تھا۔
अब्बा भी गुस्से में हैं, आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएंगे। तुम बात करो ना बशारत भाई से, तुम्हारी तो बहुत सुनते हैं। दिया बहुत अपसेट है और उसकी वजह से मसूद भी। अभी इतनी जल्दी? फ़ोन की फरमाइश पर हक्का बक्का सी हुई। बहन है तुम्हारी, उसकी खुशी का ख्याल तो रखना ही पड़ेगा। जिस रोज़ से शादी हुई है एक बार भी वापस नहीं गई। अजीब सा लगता है ना। तुम्हारे फूफा अलग बातें सुनाते हैं मुझे, वो तो वैसे भी इस रिश्ते के खिलाफ थे। अब तो खुलकर कहने लगे हैं कि बशारत भाई की लड़कियां अच्छे लड़के फंसाने में। अल्फाज उनके मुंह से निकलकर जैसे उसे दिल में गड़ते हुए महसूस हो रहे थे। क्यों सुना रही थी वो उसे ये सब कुछ? जो कुछ भी हुआ उसमें दिया से ज़्यादा मसूद कसूरवार था। क्यों आया था वो 7 समंदर पार से, ऐन उस वक्त जब उमर से उसकी शादी में बस 2-4 दिन ही रह गए थे। उन्हें फुफ्फा की खफगी की फ़िक्र अब्बा की बेइज्जती से ज़्यादा है। वो लोगों से बदगुमानी नहीं पालती थी, मगर इस वक्त पहली बार उसे अस्मा फुफ्फा खुद गर्ज लगीं। पहले अपने बेटे की खुशी पूरा करने में उसका साथ दिया और अब अपने शोहर का मूड ठीक रखने की फ़िक्र। उसे गुस्सा आने लगा उन सब पर ही। दिया कुछ नहीं कहती फूफा की बातें सुनकर। कम से कम अब तो उसे अब्बा की इज्जत का ख्याल कर लेना चाहिए। अस्मा फूफो ने उसके लहजे की तपश का नोटिस नहीं लिया था। इस तरह तो बात और ख़राब हो जाएगी। तुम बस कोशिश करके ये आपस के इख्तलाफात ख़त्म करवा दो। एक बार दिया का वहाँ आना जाना शुरू हो गया तो सब कुछ ठीक होता चला जाएगा। समझ रही हो ना मेरी बात? बस आज शाम को चक्कर लगा लो और मौका मिलते ही बशारत भाई को मनाने की कोशिश करना। तुम्हारी बात नहीं टालेंगे वो। अच्छा, अब मैं फ़ोन रख रही हूँ, खुदा हाफिज़। अपनी बात ख़त्म करते ही उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। वो चंद मिनट वहीं बैठी रही सोफ़े पर। सच्ची बात यह कि उसे शदीद किस्म का गुस्सा आ रहा था। हर शख्स बस अपना भला, अपनी आसानी चाहता था। अस्मा फूफो ने एक बार भी नहीं सोचा था कि इस सारे किस्से में वो भी एक अनहोनी का शिकार हुई है। किसी की ज़िंदगी में ज़बरदस्ती शामिल होना उस जैसी खुददार लड़की के लिए आज भी उतना ही तौहीन आमेज़ था जैसा उस रोज़ जब पहली बार उसे मुकद्दर में आई इस तब्दीली की इतला दी गई थी। उमर की दिया के लिए गहरी चाहत, उसको हासिल करने की वो सारी कोशिशें, अम्मी की हर जायज़ नाजायज़ शर्त पर आमादगी, क्या था जो उसके इल्म में नहीं था? ऐसे में कहाँ उसकी जगह बनती थी? फिर भी उसने अपनी ज़िंदगी में हमेशा रह जाने वाली बेयकीनी को होशो हवास के साथ कबूल किया था। उसे पता था कि अब वो सारी ज़िंदगी भी उमर के लिए पीछे भागती रहेगी, तब भी वो उसे नहीं पा सकेगी। उमर उसका ख्याल रखने की कोशिश करता तो उसे एहसान लगता, और जब वो उसके करीब आता तो ऐसे लगता जैसे उसमें दिया की परछाई तलाश कर रहा है। ऐसे में खुद उसके दिल पर क्या गुजरती है ये बात शायद किसी के लिए भी अहमियत नहीं रखती थी, लेकिन अब भी सबको दिया की फ़िक्र थी। एक ठोकर से सारी मसलहतों को धूल में नहलाकर अपनी खुशी हासिल करने वाली दिया, जिसने एक बार भी उससे ये पूछने की ज़रूरत नहीं समझी थी कि वो खानापुरी वाली ये ज़िंदगी कैसे गुजार रही है। किसी को भी उसकी फ़िक्र नहीं और शायद कभी भी नहीं थी। वो एक ज़रूरत की चीज़ की तरह इस्तेमाल की गई। एक के बाद एक ख्याल उसकी साइकी बदल रहा था, और अगर वो इस तरह सोचेगी तो शायद खुद अपनी निगाहों में सबसे पहले गिरेगी। वो अपनी बहन की खुशी से जल रही है और ना ही वो अस्मा फूफो की परेशानी को नज़रअंदाज कर सकती है। बमुश्किल उसने खुद को कंपोज किया। अगर उन्होंने उससे कहा तो अपना समझकर कहा ना। नाजी की फितरी अच्छाई ही शायद उसकी सबसे बड़ी ताकत थी। उमर जब ऑफिस से आया तो वो खाना पैक करके खुद भी तैयार थी। आप खाना खा लें, फिर चलते हैं। उमर को भूख नहीं थी, लेकिन उसे किचन का रुख करते देखकर मना नहीं कर सका। तुमने खा लिया? जी। मैंने पूछा कि तुमने खाना खा लिया? उसके चौंकने पर वो हल्के से हंस पड़ा। मुझे भूख नहीं है, नाश्ता देर से ही किया था। मुझे पता है कि तुम कितना नाश्ता करती हो, चलो आओ। वो भी चुपचाप खाने की मेज़ पर आ बैठी। वह अमूमन लाइट कलर पहना करती थी, बाल सीधे साधे अंदाज में बंधे हुए और मेकअप के नाम पर महज हल्की सी लिपस्टिक। लेकिन किसी किसी वक्त उमर को अपनी निगाह उस पर जमती हुई महसूस होती। इस वक्त भी जब वो अपने लिए प्लेट में थोड़े से चावल निकाल रही थी, वो यूं ही उसे देखे गया। शायद नाजी को ही एहसास हुआ था जब भी उसने सर उठाया था। कुछ चाहिए क्या? नहीं, इस बार वो हल्की सी बौखलाहट में मुब्तला हुआ। वैसे ये अच्छी बात है कि हम दोनों एक दूसरे की बात तो मानने लगे हैं। नाजी मुस्कुरा दी। वो उससे ज़्यादा बात तो नहीं करती थी, मगर उमर को आज कुछ गैर मामूली खामोश महसूस हो रही थी। वो परेशान थी या फिर उदास? उसने अंदाज़ा लगाना चाहा। जो भी था, सबब शायद वो खुद ही था। नाजी की तरफ से एक एहसास जुर्म उस पर भी खुद ब खुद आयद हो चुका था, और जिस तरह वो उससे और उससे मुंसलिक सभी लोगों के साथ
नरमी और खिदमत गुजारी के साथ पेश आती थी, उसकी शर्मिंदगी और भी बढ़ती थी। ना थी दिया किस्मत में ना सही, लेकिन काश नाजी दिया की बहन ना होती, फिर शायद उन दोनों के बीच ये तनाव इतना गहरा ना होता। किसी किसी वक्त तो उसे बड़ी शिद्दत से यही ख्वाहिश घेरती थी। लाइल्मी भी बड़ी नेमत है, कितना अच्छा होता जो नाजी उसके हाले दिल से ना वाकिफ होती। गाड़ी हॉस्पिटल के रास्ते पर लादते हुए उसने एक ठंडी सांस ली। नाजी उससे कतई लाताल्लुक सी सड़क पर दौड़ते भागते ट्रैफिक की तरफ मतवज्जा थी, या फिर ऐसा पोज कर रही थी। कोई परेशानी है क्या, मुझे बताओ। उससे रहा ना गया तो पूछ ही लिया। नहीं, कोई परेशानी नहीं। कोई बात है ज़रूर, आज तुम बहुत डिस्टर्ब हो। उमर का इसरार बढ़ने लगा। हम एक दूसरे की परेशानियां तो शेयर कर सकते हैं नाजी, बताओ तो मुझे, मैं कोई हल ज़रूर निकाल लूँगा। नाजी को याद आया कि पहले दिन भी उसने ये बात की थी कि वो सबसे पहले उसका एक अच्छा दोस्त बनने की कोशिश करेगा। आप मुझे वापसी में अम्मी के यहाँ थोड़ी देर के लिए छोड़ सकते हैं। कुछ सोचकर उसने एक दरमियानी राह निकालनी चाहिए। अम्मी से अस्मा फूफो के फ़ोन के बारे में बात करके ही कोई नतीजा निकाला जा सकता था। अम्मी को दिया से बेहद मोहब्बत थी, ये बात किसी से भी ना छुपी थी। फिलवक्त नाराज़ सही, लेकिन नाजी को यकीन था कि वो जल्दी उसके घर आने जाने की राह हमवार कर देंगी। वापसी में क्यों, अभी तुम्हें वहाँ छोड़ दूँगा, खाना तुम बना ही चुकी हो। हॉस्पिटल में तुम्हारे बजाय मैं रुक जाऊँगा, रात को वापसी में पिक कर लूँगा, ठीक। नाजी ने शुक्रगुजार निगाहों से उसकी तरफ देखा। उमर वाकई बेहद ताउन करने वाला था। छोटे मोटे नखरे जो वो करता था नानी के लाड प्यार की देन थे। नानी और फरा कुछ ख्याल तो नहीं करेंगी? पागल हो तुम, वो हल्के से हंसा। कोई कुछ नहीं कहता है, और वैसे भी मैं जाऊं या तुम, बात तो एक ही है। सरसरी से अंदाज में कही उसकी बात ने दिल को बेख्तियार छुआ। वो दोनों एक दूसरे के लिए कुछ तो अहमियत इख्तियार करते ही जा रहे हैं। चेहरे पर फैलती सुर्खी को छुपाने के लिए नाजी ने थोड़ा सा रुख मोड़ते हुए सोचा। उमर अब इधर उधर की बातें कर रहा था। वह समझ चुका था कि नाजी का जो भी प्रॉब्लम है वो उसके अपने घर और बहन भाइयों से मुतल्लिक है, जिसमें उसकी दखल अंदाजी कतई गैर माकूल है। अंदर आएंगे? बशारत साहब के घर पर उतरते हुए उसने पलटकर उमर की तरफ देखा। मेरा ख्याल है चंद मिनट के लिए दुआ सलाम तो ज़रूर कर लेनी चाहिए। वो उसके साथ ही अंदर आया था। नाजी को अच्छा लगा कि वो इस तरह की छोटी छोटी बातों का ख्याल रखता है। घर में अम्मी, समी और अब्बा तीनों ही मौजूद थे। उमर सबका फेवरेट था। नाजी को सबसे ज़्यादा हैरत अम्मी के रवैये पर होती थी। उसे वो वक्त याद था जब अब्बा ने दिया के लिए उमर का रिश्ता कबूल किया था। उस वक्त उसका नाम सुनकर भी किस दर्जा नागवारी का मुजाहरा करती थी, मगर अब तो जैसे काया पलटी थी। रात का खाना वापसी में यहीं खाना, मैं तुम्हारी पसंद की। नाजी को छोड़कर जब वो जा रहा था तो अम्मी मोहब्बत के साथ उसे कह रही थी। नाजी ने बहुत तमानियत के साथ इस मंज़र को देखा। ऐसे ही लम्हात होते थे जब दिल से उसे ज़िंदगी में आई इस सारी गड़बड़ का एहसास मिटने लगता था। अम्मी, अब्बा, नानी, समी, कम से कम ये लोग तो बहुत खुश और पुरसकून थे, और अपनों की खुशी की फ़िक्र तो उसने बहुत छोटी उम्र से की थी। इस वक्त भी किसी अपने ही की फ़िक्र यहाँ लाई थी। अब्बा, एक ज़रूरी बात करनी थी आपसे। उमर के जाने के थोड़ी देर बाद ही वो असल मौजू पर आई थी। अभी तक सब बड़े रिलैक्स मूड में बातें कर रहे थे। समी की जॉब के बाद घर के माहौल में बदलाव आ चुका था, लेकिन नाजी के लहजे में कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर था कि उन सबको ही अजीब सा लगा। शायद वो अपनी शादी से खुश नहीं। एक पहला बुरा मुमकिना ख्याल उन तीनों को यही गुजरा था। कहो, इसमें पूछने वाली क्या बात है? बशारत साहब ज़रा संभल कर बैठे। आज अस्मा फुप्पो का फ़ोन आया था अब्बा। उनके तासुरात देखने के लिए वो महज इतना ही कहकर पल भर के लिए रुकी। क्यों? वहाँ क्या ज़रूरत थी अस्मा को फ़ोन करने की, और उसे वहाँ का नंबर दिया किसने? अब्बा से पहले अम्मी का रद्द-ए-अमल सामने आया, और उनके लहजे की नागवारी भी। मैंने ही एक बार दिया की खैरियत पूछने के लिए उनके यहाँ फ़ोन किया था, मगर जब तक वो और मसूद वापस नहीं आए थे। तुम्हें कब अकल आएगी नाजी, जब हमें कोई ताल्लुक़ ही नहीं रखना उससे, तो बात तो वहीं ख़त्म हो चुकी। अम्मी ने बेइख्तियार ही पेशानी को छुआ। वो सख्त बरहम थी। अपने घर की फ़िक्र करो, दिया ने जो चाहा कर लिया, तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं उन लोगों से राब्ता रखने की। मैं खुद अस्मा को फ़ोन करके मना करूँगी कि आइंदा उसे तुमसे राब्ता करने की ज़रूरत नहीं। नाजी ने एक ठंडी सांस अपने अंदर उतारी। उसने देखा अब्बा हाथ के इशारे से अम्मी को खामोश कर रहे थे। उसे बताने तो दो, अस्मा ने क्या कहा है। मुझे सब मालूम है कि उसने। अम्मी ने दिल मिलाकर अपनी बात अधूरी छोड़ी। अब्बा, नाजी अपनी जगह से उठकर उनके करीब जा बैठी। दिया घर आना चाहती है, आप उसे और मसूद को माफ़ कर दें प्लीज़।
بشارت صاحب بالکل خاموش تھے۔ پھپھو کہہ رہی تھیں کہ وہ بہت اپسیٹ ہے اور اس کی وجہ سے ان کے گھر کا ماحول بھی خراب ہو رہا ہے۔ یہ ان کا مسئلہ ہے، ہمارا نہیں۔ ابا ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور نازی آپا پلیز تم اس معاملے سے الگ ہی رہو۔ وہ لوگ جانے اور دیا جانے بس۔ سمی بھی ان کا ہمنوا تھا اور ان تینوں کا لہجہ حتمی تھا۔ ذرا سی بھی رعایت کی گنجائش محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ وہ خود سب رشتے توڑ کر گئی ہے، ہر بات اسی وقت صاف ہو چکی۔ اب کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ… نازی کے لیے سب سے حیرت انگیز امی کا رویہ تھا۔ وہ دیا سے سب سے زیادہ ناراض تھی اور کسی صورت کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں تھی، جبکہ اس کا خیال تھا کہ تھوڑی سی خفگی کے بعد وہ وہی ہیں جو اماں کو منانے میں اس کا ساتھ دیں گی۔ میری خاطر ابا، میں نے تو کبھی آپ سے کچھ نہیں مانگا۔ ویسے بھی کچھ دنوں کی تو بات ہے، مسعود اسے لے کر واپس امریکہ چلا جائے گا۔ وہ یہاں سے آپ کی دعائیں لے کر جائے گی تو اس کی زندگی خوشیوں سے بھری رہے گی۔ امی کی طرف سے مایوس ہو کر وہ خود سے بشارت صاحب کو منانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ساری زندگی انہوں نے اپنے وضع کردہ اصولوں کے ساتھ گزاری تھی، لیکن وہ اولاد کی طرف سے آزمائش کا شکار ہوئے۔ اندر ہی اندر جو بیتی سو بیتی، لیکن اوپر سے وہ آج بھی ویسے ہی سخت اور بے لچک۔ کوئی ان سے بدلنے کی، جھکنے کی توقع بھی نہیں کرتا تھا۔ مگر آج معاملہ نازی کا تھا، وہ ان کے دل سے سب سے زیادہ قریب تھی، سب سے زیادہ فرما بردار۔ ابا پلیز میری خاطر۔ انہوں نے دیکھا اس کی آنکھوں میں پانی اتر رہا تھا۔ بشارت صاحب کے دل کو کچھ ہوا۔ ہمیشہ اس نے ان کا کہا مانا، آج ایک بات وہ بھی مان لیتے تو کیا جاتا، مگر کیا یہ اتنا آسان تھا؟ انہوں نے تو آج تک نینی کو معاف نہیں کیا تھا، جو دیا سے کہیں کم قصوروار تھی۔ خود سری اس نے بھی دکھائی تھی، لیکن اس کی سزا بھی وہ خاموشی سے بھگت رہی تھی۔ دیا نے تو حد ہی پار کر لی تھی، عین وقت پر عزت کی دھجیاں اڑانے میں کسر نہیں اٹھا رکھی تھی۔ اگر عمر اور نازی کی شادی نہ ہوتی اس وقت تو وہ اس کے آگے نہیں سوچنا چاہتے تھے۔ انہوں نے ہاتھ بڑھا کر نازی کا سر اپنے کندھے سے لگایا۔ ہر ایک ہی زندگی کے کسی نہ کسی لمحے میں کمزور پڑتا ہے، وہ بھی انسان ہی تھے، مگر اس بار فیصلے کا اختیار کوئی اور اپنے ہاتھ میں لے چکا تھا۔ دیا نہیں آئے گی اس گھر میں، اور نازی تم کوئی رابطہ نہیں رکھو گی اس سے، سمجھ آیا تمہاری؟ امی کے لہجے میں اتنی سختی شاید ہی پہلے کبھی اس نے محسوس کی تھی۔ اور دیا کو اب یہاں کیا لینے آنا ہے؟ میں نہیں چاہتی کہ اب اس کا اور عمر کا سامنا ہو، اور اتنی عقل تمہیں بھی ہونی چاہیے۔ وہ نازی سے مخاطب تھیں۔ میں تو ہزار بار شکر کرتی ہوں کہ تمہیں عمر جیسا شوہر ملا، اور اب کسی کو اجازت نہیں دے سکتی کہ وہ تمہاری زندگی میں تلخی پیدا کرنے کا سبب بنے۔ بہت حق تلفیاں ہو چکی اس گھر میں، مگر اب اور نہیں۔ آج وہ صرف نازی کی ماں تھیں۔ بشارت صاحب اور سمی دونوں ہی نے خود کو مسرت بھرے احساس میں گھرتا محسوس کیا۔ جو تمہاری امی کی مرضی، آج سے میں نے سارے فیصلے انہی کے ہاتھ میں دے دیے ہیں۔ برسوں پرانے ایک بوجھ سے بشارت صاحب آزاد ہوئے تھے۔ مجھے عمر کے لیے کوئی خاص ڈش بنانی ہے۔ امی جھیپی سی مسکراہٹ کے ساتھ باہر نکل گئیں۔ شیریں پر ضد تھی کہ وہ ان کے ساتھ ہی کراچی واپس جائے گی۔ سجاد کی اسے سمجھانے کی ہر کوشش ناکام ہو رہی تھی۔ میں فیصلہ کر چکی ہوں، مجھے شہریار کے ساتھ نہیں رہنا ہے۔ ہم دونوں کی آپس میں ساری زندگی بھی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو سکتی۔ سجاد کا دل چاہا کہ وہ سامنے والی دیوار سے ایک بار تو اپنا سر پھوڑ ہی لیں۔ اگر تم نے فیصلہ کر ہی لیا تھا تو مجھے وہاں سے بلوانے کی کیا ضرورت تھی؟ آ جاتی ہیں اگلی فلائٹ پکڑ کر۔ چڑھ کر اس بار انہوں نے یہی کہا تھا، جس پر شیریں نے طنزیہ نگاہوں سے ان کی طرف دیکھا۔ بہت برا لگا ہے تمہیں یہاں آنا سجاد۔ ظاہر ہے میرے مسئلوں میں تمہیں دلچسپی بھی کیا ہو سکتی ہے۔ تمہارے دل نے دوسرے مشغلے جو ڈھونڈ لیے ہیں۔ اس کا اشارہ جس طرف تھا وہ اچھی طرح سمجھ رہے تھے، مگر انہوں نے نظر انداز کیا۔ میں صرف تمہیں مزید الجھنوں سے بچانا چاہ رہا ہوں، جو تمہاری ضد کے ہاتھوں پیدا ہو رہی ہیں۔ یہ الجھنیں میری ضد نے نہیں، تم نے بخشی ہیں سجاد، اور اس بات سے تم انکار نہیں کر سکتے۔ میں نے کبھی تمہارا برا نہیں چاہا، لیکن اچھا بھی نہیں کیا میرے ساتھ۔ شہریار تمہاری اپنی خواہش تھے شیریں، اور شادی سے پہلے تم لوگ ایک دوسرے سے کئی بار ملتے رہے ہو، یہ کوئی زبردستی کا سودا نہیں تھا۔ سجاد نے شکریہ کیا تھا کہ اس آس پاس کی ٹیبلز پر اس وقت بہت کم لوگ تھے۔ وہ آج ہی یہاں پہنچے تھے اور اسی ہوٹل میں ٹھہرے تھے۔ یہ زبردستی کا ہی سودا تھا۔ ظاہر ہے جب تم صاف لفظوں میں کہہ چکے تھے کہ تم ثانیہ کو پسند کرتے ہو، تو میرے پاس دوسرا کون سا راستہ رہ جاتا تھا؟ ایک پرانی بات شیریں نے بروقت دہرائی۔ پھر اب اسی راستے کو کیوں کھونا چاہ رہی ہو؟ کم از کم کچھ تو ہے تمہاری زندگی میں، شوہر، گھر۔ شیریں بنا پلک جھپکے سجاد کے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ جو چاہنے کے بعد بھی نہ مل سکے اس کی تکلیف ساری عمر رہتی ہے سجاد، لیکن انچاہی چیز کے ساتھ ساری عمر رہنا اس سے کہیں زیادہ تکلیف دہ ہے۔
یہ بات میں نے اب جانی ہے۔ مجھے معلوم ہے وہ ہلکے سے محض اتنا ہی کہہ سکے۔ تمہیں نہیں معلوم ہوگا تو کسے معلوم ہوگا، اسی لیے تو تم نے بہت آسانی سے مجھے ٹھکرا دیا۔ سنو شیریں، تم میرے لیے ہمیشہ بہت اچھی دوست رہی۔ میرا خیال ہے آج تک کوئی بھی اس درجے تک نہیں پہنچا جس پر تم آج بھی ہو، لیکن اس کے آگے میں نے کچھ نہیں سوچا تھا۔ تم بہت اچھی ہو، کسی کے لیے بھی قابل فخر ساتھی، لیکن اگر ثانیہ تمہاری زندگی میں نہ آتی تب تو تم میرے ہی بارے میں سوچتے، یہ تو مانو گے؟ پورے یقین کے ساتھ وہ ان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ نہیں، سجاد کا سر دھیرے سے نفی میں ہلا۔ میرے حالات تب بھی اس کی اجازت نہیں دیتے شیریں۔ اگر مجھے تم سے شادی کرنی ہوتی تو میں کئی سال پہلے بھی کر سکتا تھا، لیکن میں بابا کو کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتا، نہ کل اور نہ آج۔ ہمارا خاندان آج کے دور میں بھی 100 سال پہلے کی اقدار سینے سے لگا کر جینے میں ہی فخر سمجھتا ہے۔ تم سے تو کچھ چھپا ہوا نہیں ہے شیریں، پھر بھی تم… اب بات ادھوری چھوڑ کر سجاد نے گلاس وال کے دوسری طرف دکھائی دیتے سبزہ پر نگاہ جما دی۔ اس بار شیریں سے کچھ بھی نہیں کہا گیا۔ تم مجھے بہت عزیز ہو اور میں نے ہمیشہ بہت دل سے تمہاری سچی خوشیوں کی دعا کی ہے، مگر قسمت کا چکر دیکھو، میں ہی تمہارے لیے تکلیف کا سبب بنا۔ وہ اس کی طرف نہیں دیکھ رہے تھے، لیکن اس دل توڑتی سچائی سے کسے انکار تھا؟ پہلی بار شیریں نے خود کو بہت چھوٹا پڑتا محسوس کیا۔ کیسا جذبہ تھا جو اپنی ذات کے آگے کچھ بھی نہیں دیکھنے دیتا تھا، محض خود غرضی جس کے ہاتھوں وہ اپنے سب سے اچھے دوست کو کھو چکی ہے یا کھونے والی ہے۔ ایک بے ساختہ سی گھبراہٹ کے ساتھ اس نے سجاد کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ کیا ہوا؟ شیریں کی حرکت اتنی اچانک تھی کہ سجاد نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ شیریں نے اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ سے نہیں ہٹایا۔ وہ بہت غور سے اس شخص کو دیکھ رہی تھی جس نے ایک عمر کی تنہائی جھیلی تھی اور ایک عمر کی تنہائی جھیلنے کے لیے تیار تھا، بنا کسی سے شکوہ شکایت کیے، دوسروں کی خوشی پر اپنی زندگی نذر کر دینے والا، اور اس کی خوشی کے بارے میں سوچنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں۔ ارد گرد سبھی اپنی اپنی مصلحتوں کے شکار، اپنے اپنے تحفظات، سجاد کے بھائی، بابا اور وہ خود شیریں حسین۔ کس منہ سے وہ خود کو سجاد کے لیے سب سے زیادہ پرخلوص ہونے کا دعویٰ کرتی چلی آئی ہے؟ اصل میں تو وہ بھی صرف اور صرف اسے پانے کی آرزو مند رہی، اور اس میں ناکامی کے بعد نہ وہ اسے معاف کر پائی اور نہ ہی ایک بار بھی اس نے سجاد کی زندگی آسان کی۔ کیا حق پہنچتا تھا اسے بھی یا کسی کو بھی کہ وہ سجاد کی زندگی کو اپنی خواہشات کے ساتھ نتھی کرے؟ کیوں نہیں اسے اس کی زندگی جینے کے لیے آزاد کیا جاتا؟ کوئی اور نہیں مگر کم از کم وہ خود تو۔ اس بار شیریں کی آنکھ شرمندگی کے بوجھ سے جھکی تھی۔ سجاد اس کی طویل خاموشی سے ہی پریشان ہو چکے تھے۔ چلو اگر تم اصرار کرتی ہو تو میرے ساتھ ہی واپس چلو، مگر وہاں جا کر ٹھنڈے دل کے ساتھ اس مسئلے پر غور کرنا۔ شہریار برا نہیں ہے، اس کا لائف سٹائل مختلف ہے، تم اتنی سمجھدار ہو کہ آہستہ آہستہ تھوڑا بدلاؤ تو لا ہی سکتی ہو۔ شیریں کی خاموشی سے فائدہ اٹھا کر وہ اسے پھر سمجھا رہے تھے، مگر جب اپنی بات کہتے کہتے وہ ذرا سا رکے تو شیریں نے آہستہ سے سر اٹھا کر ان کی طرف دیکھا۔ تم ثانیہ سے شادی کر لو سجاد، بہت کر لیا سب کا خیال، اب صرف اپنے بارے میں سوچو۔ آج اس کے لبوں پر وہی مسکراہٹ تھی جو دور کہیں پیچھے رہ جانے والے زمانے کی یاد دلاتی تھی۔ مارے حیرت کے وہ ایک لفظ بھی نہیں بول پائے۔ بابا، خاندان، سب کو ایک طرف رکھ کر صرف اپنے دل کی سنو اور جو وہ کہے اس پر عمل کرنے میں اب مزید دیر نہ کرو۔ خدا نہ کرے کہیں صرف پچھتاوا ہی رہ جائے۔ اپنی بات کہتی ہوئی وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ جو کچھ بھی وہ کہہ رہی تھی اس پر عمل کتنا بھی ناممکن سہی، مگر اتنا تو تھا کہ وہ اپنی سب سے اچھی دوست کو واپس لانے میں کامیاب ہو سکے تھے۔ ایک بھاری بوجھ سجاد نے خود سے ہٹتا محسوس کیا۔ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ انہوں نے بہت فخر سے شیریں کی طرف دیکھا۔ میری فکر مت کرو، میرے لیے تو یہی بہت بڑی بات ہے کہ میں نے اپنی سب سے اچھی دوست کو واپس پا لیا ہے۔ وہ اس کے ساتھ چلتے ہوئے لابی میں سے گزر رہے تھے۔ کیسے فکر نہ کروں، ساری زندگی کیا یوں ہی اکیلے کاٹو گے؟ تم سے اچھا تو فیض ہی رہا، حالانکہ وہ اپنے قابل تک نہیں ہوا تھا، مگر دیکھو آج کل کی نسل کو، اس کی خود غرضی ان کے لیے اپنی کتنے فائدہ مند ہے۔ گاڑی تک پہنچنے تک وہ انہیں بولنے کا بالکل بھی موقع نہیں دے پائی تھی۔ سجاد مسکراتے ہوئے سننے لگے۔ پھر اب چلنے کا پروگرام ہے یا نہیں؟ نہیں، ابھی نہیں۔ ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتے ہوئے شیریں نے پورے اعتماد سے سجاد کی طرف دیکھا۔ لیکن تم اب اگلی فلائٹ سے واپس جا رہے ہو اور میں کچھ دن بعد آؤں گی تمہاری شادی کی تیاریوں میں حصہ لینے کے لیے۔ بے وقوفی کی باتیں مت کرو، سب کچھ اتنا آسان کہاں ہے۔ مشکل بھی نہیں ہے سجاد، بہت ہو گیا، اب اپنا حق لو زندگی سے۔ میں خود بابا سے بات کروں گی اگر تم نہیں کرتے۔
گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے شیری نے کسی کو دیکھ کر ہاتھ ہلایا۔ سجاد نے پلٹ کر دیکھا، شہریار اپنی گاڑی سے اتر رہا تھا اور ایک شخص ان کے ساتھ بھی تھا۔ اتنی دور سے وہ اس کے تاثرات تو نہیں دیکھ سکے، مگر انہیں بابا کی بات یاد تھی، تم ان دونوں کے بیچ اختلاف کی وجہ مت بننا، اور شکر ہے کہ اب ایسا نہیں ہونے جا رہا تھا۔ سجاد نے بہت اطمینان کے ساتھ سوچا، جاؤ شہریار سے مل لو اور ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا، گاڑی بڑھاتے ہوئے شیری نے کہا تھا۔ وہ ان کا جواب سننے کے لیے رکی نہیں تھی، اور یقیناً اب اس کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ بہت مطمئن ہو کر وہ شہریار کی طرف بڑھ رہے تھے۔ آج کی رات شاید اس گھر میں آخری رات تھی، باوجود کوشش کے بھی وہ خود کو یقین دلانے میں ناکام تھی، پھر بھی رہ رہ کر خود کو ہمت دلاتی رہی۔ اماں کے پاس تخت پر لیٹے اس نے کتنی ہی کروٹیں بدل ڈالیں۔ اگر ایسا ہو گیا تو وہ پھر کبھی ان در و دیوار کو نہیں دیکھ سکے گی، جہاں کی بیشتر یادیں تلخ سہی، لیکن جمیل ماموں کا شفیق سایہ آج بھی آس پاس محسوس ہوتا تھا۔ آج اس نے ان کے کمرے کے کتنے ہی چکر لگائے تھے، ان کے پلنگ اور کرسی پر کتنی ہی دیر بیٹھی ان کی چیزوں کو بار بار چھوتی رہی تھی۔ کتنے ہی دن سے وہ آفس چھوڑے بیٹھی تھی، 10-11 دن تو ہو ہی گئے تھے، مگر انہوں نے پلٹ کر پوچھا تک نہیں۔ آخر اسی مصروفیات میں سے وقت نکال کر اسلام آباد بھی تو چلے گئے۔ ذہنی رو بھٹکنا شروع ہوئی، لیکن اس نے خود کو روک لیا۔ فرح ضرور کسی پریشانی میں ہوگی، وہی ہے جو یہاں اس کا پتہ کرنے ضرور آئے گی، یہ اسے یقین تھا۔ جہاں اسے فرحت آپ لے کر جانے والی تھی، معلوم نہیں وہاں سے فرح سے رابطہ ممکن بھی ہوگا، اور ہوگا بھی تو کتنے دن میں۔ ایک کے بعد ایک خیال، ان سے بچنے کے لیے اس نے قریب رکھا چھوٹا کشن اٹھا کر اپنا چہرہ چھپایا۔ آنکھیں بند کر کے وہ سونے کی پوری کوشش کر رہی تھی، تبھی اسے ایسا لگا جیسے کوئی قریب سے گزرا ہے۔ خوف سے اس کا دل ہلکے سے کانپا۔ ذرا کشن ہٹا کر اس نے سامنے دیکھا، لبنہ دبے قدموں سیڑھیوں کی طرف جا رہی تھی۔ کیا کرے وہ؟ کیا لبنہ کو خود روک لے یا مومانی کو اٹھائے؟ وہ ٹھیک سے سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ لبنہ سیڑھیاں پار کر چکی تھی۔ تبھی چھت پر کسی چیز کے گرنے کی آواز رات کے سناٹے میں بہت زور سے گونجی۔ ثانیہ کے منہ سے بے ساختہ ہی چیخ نکل گئی۔ کیا ہوا بیٹا؟ اماں سے نکاہت کی وجہ سے فوری طور پر تو اٹھا نہیں گیا، لیکن ان کی آنکھ فوراً کھلی تھی۔ تبھی دوسرے لمحے مومانی کے کمرے کا دروازہ ایک آواز کے ساتھ کھلا۔ کیا ہوا؟ کیسی آواز تھی؟ گہری نیند میں سے اٹھنے کی وجہ سے ان کی آنکھیں پوری طرح کھل نہیں پا رہی تھیں۔ وہ لبنہ، ثانیہ نے اٹکتے ہوئے صاف ہاتھ سے سیڑھیوں کی طرف اشارہ کیا تھا کہ وہ حیرت انگیز تیزی کے ساتھ اس طرف لپکیں۔ ثانیہ نے شاید ہی کبھی انہیں اتنی پھرتی سے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے دیکھا تھا۔ خود اس کی تو یہ حالت تھی کہ اب تک خوف کے مارے وہ کھڑی تک نہیں ہو سکی تھی۔ اوپر کوئی اور شخص بھی تھا، کوئی چور، یا پھر کہیں کسی نے لبنہ کو مار تو نہیں ڈالا؟ پے در پہ آتے خیالات۔ چند لمحوں کے لیے تو وہ اپنے سر پر آئی مصیبت کو بھی بھول سی گئی۔ ساری ہمت اکٹھی کر کے جب وہ برآمدے میں کھڑی مومانی کے پیچھے اوپر جانے کا ارادہ کر رہی تھی، تبھی وہ اسے نیچے آتی دکھائی دی۔ لبنہ کو تقریباً گھسیٹتی ہوئی وہ سیڑھیوں سے نیچے لا رہی تھی۔ جب تک وہ صحن میں آئی، ثانیہ برآمدے کی لائٹ جلا چکی تھی۔ لبنہ کی حالت عجیب سی ہو رہی تھی، بکھرے ہوئے بال، دوپٹہ ندارد اور لباس قدرے مسئلہ ہوا۔ بند کرو یہ لائٹ، مومانی اب تک ایک لفظ نہیں بولی تھی، مگر لائٹ جلتے ہی ثانیہ کی طرف دیکھ کر گرائیں۔ وہ گھبرا کر جلدی سے لائٹ بجھا چکی تھی۔ لبنہ کو اسی طرح کھینچتے ہوئے وہ کمرے میں لے کر چلی گئی اور دروازہ کھٹاک سے بند۔ وہ ہر دم چیختی چلاتی ان دونوں عورتوں کی یہ خاموشی حیرت انگیز تھی۔ کیا دیکھا تھا مومانی نے چھت پر؟ نہ توصیف سے لبنہ کی ملاقاتیں چھپی ہوئی تھی اور نہ ہی لبنہ کی ڈھٹائی۔ دونوں ماں بیٹی میں اس بات کو لے کر کتنی ہی جنگیں ہو چکی تھیں، مگر آج بات معمول سے ہٹ کر تھی۔ مومانی نے رننگ کمنٹری کے بجائے خاموشی کو ترجیح دی تھی۔ ایک گہری سانس لیتے ہوئے ثانیہ واپس ماں کے پاس آ بیٹھی۔ وہ کچھ پوچھنا چاہ رہی تھی۔ کوئی خاص بات نہیں اماں، اوپر کچھ گر گیا تھا، اسی کی آواز تھی، نرمی سے کہتے ہوئے اس نے اماں کو واپس لٹایا اور خود بھی ان کے برابر ہی لیٹ گئی۔ نازی کچھ خاموش سی تھی۔ عمر نے اس کی خاموشی تو بشارت صاحب کے گھر پر ہی نوٹ کر لی تھی، لیکن وہاں پر جان بوجھ کر نظر انداز کیا تھا۔ واپسی پر البتہ اس نے ضرور وجہ جاننے کی کوشش کی، مگر وہ صاف صاف ٹال گئی۔ کچھ بھی نہیں، بس یوں ہی تھکان سی ہے۔ اب تک یہ دوسری بار تھا جب وہ اس کی بات کا کوئی واضح جواب دینے سے ہچکچائی تھی۔ عمر کو تھوڑا سا برا تو لگا۔ سپہر کو جب وہ لوگ گھر سے نکلے تھے تب بھی اسے نازی فکر مند محسوس ہوئی، اور اس وقت اور بھی زیادہ۔ وہاں بشارت صاحب کے ہاں کا ماحول اتنا نارمل اور خوشگوار تھا کہ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ نازی کی ٹینشن کا تعلق وہاں سے ہے۔
امی، ابا، سمی، عمر کو صحیح معنوں میں تو ابھی اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ سب اس سے کتنی محبت کرتے ہیں، خاص طور پر نازی کی امی، جن کے بارے میں اس کی پچھلی رائے کچھ اتنی خوشگوار نہیں تھی، اب ایک بالکل ہی مختلف شخصیت محسوس ہوتی تھی۔ جس طرح وہ اس کی آؤ بھگت کی فکر کرتی تھی، عمر کو خود پر کسی وی آئی پی شخصیت کا شبہ خود بخود ہونے لگتا تھا۔ پھر کیا تھا جو نازی جیسی نرم خو اور صلح پسند لڑکی کو مضطرب کیے ہوئے تھا؟ کیا فائدہ وہ پھر سے تردید کر دیتی پوچھنے کا؟ کسی وقت تو ایسا لگتا تھا جیسے وہ اس کے اور اپنے بیچ کے فاصلے کو خود ہی کم نہیں کرنا چاہتی۔ وہ اس کی ہر ضرورت کا دھیان رکھتی، نانی کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑتی تھی۔ کوئی گھر آتا تو خوش اخلاقی اور مہمان نوازی کی تعریف کیے بنا نہیں رہ پاتا تھا، لیکن پھر بھی ایک اندیکھی دیوار تھی جو بیچ میں سے گرنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ بنیاد اٹھانے والا بے شک وہ خود تھا، لیکن اسے برقرار رکھنے میں نازی بھی شریک تھی۔ تھوڑا سا خفا وہ اس حتمی نتیجے پر پہنچ رہا تھا۔ بقیہ راستہ خاموشی سے کٹا۔ آج نانی وہیں فرح کے ساتھ تھیں، اس سے گھر کا سناٹا اور بھی گہرا لگ رہا تھا۔ وہ ہوتی تھیں تو سوال جواب کا ایک سلسلہ تو چلتا ہی رہتا تھا۔ نازی آتے ہی کپڑے بدلنے چلی گئی۔ وہ بے دلی کے ساتھ ٹی وی لگا کر بیٹھ گیا۔ تبھی فون بجنا شروع ہوا۔ نازی سے بات کروا دے، نہ دعا نہ سلام، دوسری طرف سے فوری فرمائش تھی۔ عمر نے ہولڈ کروا کر نازی کو آواز دی تو وہ تھوڑی حیران سی ہوئی۔ اس وقت کس کا فون آ گیا؟ ہاسپٹل سے تو نہیں ہے؟ فوری طور پر اس کا ذہن فرح کی امی کی طرف گیا۔ نہیں، وہاں سے نہیں ہے، کوئی تمہارے جاننے والی ہیں۔ نازی فون اٹھا چکی تھی۔ سوئی تو نہیں تھی ابھی؟ دوسری طرف سے اسما پھپھو پوچھ رہی تھی۔ ایک دبی دبی سی سانس نازی کے ہونٹوں سے آزاد ہوئی۔ ابھی گھر پہنچی ہوں پھپھو۔ کھانے پر روکا ہوگا بھابھی نے؟ جی، ہمیں تو مدتیں گزر گئی ان کے ہاتھ کا کھانا کھائے ہوئے، اب تو وہ شکل دیکھنے کی بھی روادار نہیں۔ دوسری طرف موجود اسما پھپھو کو بے اختیار ہی وہ سنہرے دن یاد آئے جب دیا اور مسعود کی دھوم دھام سے کی جانے والی منگنی برقرار تھی اور بشارہ صاحب کے ہاں انہیں بڑا خصوصی پروٹوکول حاصل رہتا تھا۔ پہلے جیسا وقت ہوتا تو نازی بھی شاید انہیں فوراً ہی پرجوش دعوت دے ڈالتی، مگر اب بہت کچھ بدل چکا تھا۔ فون عمر نے اٹھایا تھا؟ یادیں ماضی سے پیچھا چھڑا کر وہ حال میں آئی۔ جی، اسے مت بتانا میرے بارے میں، معلوم نہیں کیا سوچے گا۔ وہ خود عمر سے ہر بات کہنا مناسب نہیں سمجھتی تھی، مگر پھر بھی اسما پھپھو کی بات اسے عجیب سی لگی۔ اچھا، پھر تم نے بات تو کر لی نا بشارت بھائی اور بھابھی سے دیا کے بارے میں؟ ان کے لہجے کی بے قراری نازی نے بخوبی محسوس کی۔ آج سارا دن شاید انہوں نے اس کا جواب سننے کے لیے بےتابی سے انتظار کیا تھا۔ میں نے کہا تھا ان سے، مجھے پتا تھا کہ تم ضرور دیا کی سفارش کرو گی ان کے سامنے۔ کرنی بھی چاہیے، بڑی بہن ہو اس کی اور وہاں گھر میں تمہاری چلتی بھی ہے۔ بشارت بھائی تو ہمیشہ سے ہی وہ کرتے ہیں جو تم کہتی ہو، اور اب تو سنا ہے بھابھی بھی تمہارے ہی گن گاتی ہیں۔ نازی کو ان کا انداز عجیب سا لگا۔ ان کا پہلا فون جب آیا تھا تب بھی اور اب بھی تصدیق ہو رہی تھی، اسما پھپھو واقعی بدل گئی تھی۔ ان کا شفیق اور معاملہ فہم انداز کھو رہا تھا۔ معلوم نہیں اس بدلاؤ کے پیچھے کون؟ آپ کو کیسے پتا کہ امی میری بات ماننے لگی ہیں؟ عمر کی طرف ایک نگاہ ڈالتے ہوئے وہ کارڈ لیس لے کر اپنے کمرے میں چلی آئی۔ دیا کہہ رہی تھی کہ امی اب نازی آپا کے علاوہ کسی کا نام سننا بھی گوارا نہیں کرتی۔ خیر، اس سے مجھے کیا لینا دینا؟ اپنی بات کہہ کر وہ پل بھر کے لیے رکی۔ نازی کو لگا وہ جھوٹ بول رہی ہیں، دیا اس کے بارے میں ایسی الٹی سیدھی بات کیوں کرے گی؟ وہ بھی جبکہ وہ اپنی سب سے بڑی خوشی کو پانے میں کامیاب ہو رہی تھی۔ بتاؤ پھر میں دیا اور مسعود کو لے کر وہاں کب جاؤں؟ اسما پھپھو اتنی پر یقین تھی کہ نازی کو صاف جواب دینے میں دقت کا سامنا ہو رہا تھا۔ وہ نہیں مان رہے ہیں، ابھی تھوڑی دیر تو اور لگے گی پھپھو۔ اصل میں کتنی دیر اور؟ مسعود کوئی یہاں تھوڑی بیٹھا رہے گا، واپس امریکہ چلا جائے گا ایک آدھ مہینے میں۔ عجیب ماں باپ ہیں، بجائے بیٹی کی خوشی میں خوش ہونے کے الٹا اس کے لیے مصیبتیں کھڑی کرنے پر تلے ہیں۔ وہ طیش میں آ چکی تھی۔ نازی کو ان کے غصے سے زیادہ ان کا آخری جملہ کھٹکا۔ کیسی مصیبت پھپھو؟ دیا ٹھیک تو ہے نا؟ کیا ٹھیک ہے؟ جب کسی لڑکی کو کوئی آگے پیچھے پوچھنے والا نہ ہو، اس کی کیا عزت رہ جاتی ہے شوہر یا سسرال کی نگاہ میں؟ اب تو تمہیں بھی اندازہ ہو گیا ہوگا۔ آپ کا گھر صرف سسرال نہیں ہے دیا کے لیے، اور مسعود تو اس سے بہت محبت کرتا ہے پھپھو۔ وہ اپنے کمرے میں اکیلی تھی، سو اب آسانی سے بات کر رہی تھی۔ ہر رشتہ وقت کے ساتھ بدلتا ہے، جب ماں باپ بہن بھائی بدل سکتے ہیں تو پھر کسی اور کا کیا اعتبار؟ برا مت ماننا نازی، تمہارے ہاں بیٹیوں کو بوجھ کی طرح اتار پھینکنے کا رواج پڑ چکا ہے۔ پہلے نینی اور اب دیا، رہ گئی تم تو تمہاری قسمت اچھی تھی جو دیا کے انکار پر عمر تمہارے حصے۔
ساری مروت بالائے طاق رکھ کر اسما پھپھو بولتی ہی چلی جا رہی تھی، پر اس کے لیے مزید سنتے رہنا مشکل تر ہو رہا تھا۔ بنا کوئی لفظ کہے اس نے فون بند کر دیا۔ دل اتنا برا ہو رہا تھا کہ اب باہر لاؤنج میں جانے کی بھی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ وہ چپ چاپ بستر پر آ لیٹی۔ عمر کافی دیر کے بعد کمرے میں آیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ نازی سو چکی ہے، مگر جلد اسے احساس ہو گیا کہ وہ غلط ہے۔ نیم اندھیرے کمرے میں جب آنکھیں ماحول سے مانوس ہوئیں تو اسے نازی کے وجود میں ہوتی خفیف سی لرزش صاف دکھائی دی تھی۔ دوسری طرف کروٹ لیے وہ بے آواز انداز میں یقیناً رو رہی تھی۔ عمر کی ساری خفگی پل بھر میں ہوا ہوئی۔ کیا ضروری ہے کہ وہ اس سے پریشانی کی وجہ جاننے پر اصرار کرے؟ بنا کچھ جانے بھی تو وہ اس کی تکلیف کو شیئر کر سکتا ہے۔ اس کا ہاتھ دھیرے سے نازی کے بالوں پر جا ٹھہرا۔ صبح حسب معمول وہ عمر سے پہلے اٹھی تھی، ہر شے نکھری نکھری شاداب، اور خود دل پر گزشتہ رات والی اسما پھپھو کی ناگوار باتوں کا ہلکا سا بھی ملال نہیں۔ عمر چاہے دیا کی مہربانی سے اس کی زندگی میں آیا تھا یا پھر قسمت کے کسی خوبصورت اتفاق سے، آج اس وقت وہ کچھ بھی نہیں سوچنا چاہتی تھی، یاد رکھنا تھا تو بس اس کی نرمی اور خلوص کو۔ عمر کو اٹھاتی ہوئی وہ کچن میں ناشتہ بنانے کے لیے چلی آئی۔ عمر تیار ہو کر آیا تو وہ لاؤنج کی چھوٹی سی میز پر اس کی منتظر تھی۔ السلام علیکم، بلند آواز میں کہتے ہوئے عمر نے دلچسپی سے نازی کے چہرے پر پھیلتے خوبصورت رنگوں کو دیکھا۔ وہ کچھ شرما سی گئی۔ ناشتہ کریں، پلیٹ آگے سرکاتے ہوئے اس نے عمر کی توجہ دوسری طرف کرنا چاہی تو وہ ہلکے سے ہنس پڑا۔ کبھی تو کام کی بات کے علاوہ بھی کوئی اور بات کیا کرو، مثلاً یہ کہ آج اس نئی شرٹ میں کتنا سمارٹ دکھ رہا ہوں، یا پھر تمہیں کہیں شاپنگ پر چلنا ہے، یا میں آفس سے جلدی گھر آیا کروں، یا پھر… اس کی گردان لمبی ہونے لگی تو نازی نے بے ساختہ ہی ہاتھ جوڑے۔ بس بھی کر دیں اب۔ عمر نے بہت غور سے اس کے چہرے کو دیکھا۔ اس کی ہر ادا میں سادگی تھی، اور اس سادگی میں بڑی انوکھی دلکشی تھی۔ میں گرم چائے لے کر آتی ہوں۔ شاید وہ اس کی نگاہوں سے بوکھلا کر جلدی سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی، اور عمر کو مزید کچھ موقع دیے بغیر تیزی سے کچن کی طرف چلی گئی۔ عمر کی مسکراہٹ گہری ہو رہی تھی۔ اسے خوش اور ریلیکس دیکھنا ہی بہت اچھا لگ رہا تھا، اتنا کہ اسے خود بھی حیرت ہو رہی تھی۔ کیا وہ دیا کو بھول رہا تھا؟ اپنے آگے کھڑے ایک بڑے سارے سوالیہ نشان کا جواب اس نے بہت اطمینان سے ڈھونڈنا چاہا، اور عجیب سی بات تھی کہ پہلی بار نہ دیا کے نام سے اس کی دل کی دھڑکن بے ترتیب ہوئی، اور نہ ہی نارسائی کی تکلیف کا وہ احساس پیدا ہوا جو کسی طور چین نہیں لینے دیتا تھا۔ وقت کی رفو گری بڑے غیر محسوس انداز میں اپنا کام کر رہی تھی۔ نازی آئی تو وہ اسی پوزیشن میں بیٹھا ہوا ملا۔ سارا ناشتہ ٹھنڈا کر دیا آپ نے؟ میں گرم کر کے… کوئی ضرورت نہیں۔ عمر نے نازی کا بڑا ہوا ہاتھ تھاما۔ بیٹھ کر آرام سے ناشتہ کرو، ہر وقت میری فکر میں مت رہا کرو۔ نانی کیا کم ہے میری عادتیں بگاڑنے کے لیے کہ تم نے بھی انہی کی لائن پکڑ لی؟ وہ اسے اپنے ساتھ والی کرسی پر بٹھا چکا تھا۔ آپ ہی تو کہتے ہیں کہ میرے سامنے ٹھنڈا کھانا مت رکھا کرو۔ بے اختیار وہ اسے یاد دلا گئی جب نانی کے ٹوکنے کے باوجود وہ اسے 10 بار کچھ نہ کچھ گرم کرنے کے لیے میز پر سے اٹھاتا تھا۔ ہاں، کہہ تو رہا ہوں کہ بگڑی ہوئی عادت ہے میری، کم از کم تمہیں تو مجھے ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ نازی نے اپنی کلائی اس کے ہاتھ سے چھڑائی۔ بگڑے ہوئے آسانی سے کہاں ٹھیک ہوتے ہیں؟ سب ہو جاتے ہیں، بس خلوص سے کوشش شرط ہے۔ لاپرواہی سے کہتے ہوئے وہ اسی ٹھنڈے ناشتے کو بہت آرام سے کھا رہا تھا، تبھی نازی کو کچھ یاد آیا۔ سوری، کل میں تھوڑی پریشان تھی، اسی لیے شاید آپ کو برا بھی لگا ہو۔ آج صبح سے کئی بار اسے اپنے رویے کی خرابی کا احساس ہو رہا تھا، جب عمر کے بار بار پوچھنے پر بھی وہ ٹھیک سے بات نہیں کر پا رہی تھی۔ کوئی برا نہیں لگتا مجھے، لیکن میں تمہیں پریشان نہیں دیکھنا چاہتا ہوں، بس اصل بات اتنی سی ہے۔ اس سادہ سے جملے میں چھپے گہرے خلوص نے نازی کے دل کو کہیں اندر تر اتر کر چھوا تھا۔ چند لمحوں کے لیے تو وہ بالکل خاموش ہوئی۔ عمر نے کل رات سے ایک بار بھی اپنا سوال نہیں دہرایا تھا، یہاں تک کہ اس نے اس فون کی بابت پوچھنا بھی ضروری نہیں سمجھا تھا، لیکن نازی کو اپنی شرمندگی دور کرنے کے لیے ایسا ہی کرنا بہتر لگا۔ کل دن میں اسما پھپھو کا فون آیا تھا اور رات میں بھی ان کا ہی تھا۔ وہ فوراً سمجھ چکا تھا کہ نازی اسے کچھ بتانے سے گریز کیوں کر رہی تھی۔ کوئی خاص بات؟ پوری کوشش کے ساتھ اس نے اپنے لہجے کو سرسری سا ہی رکھا۔ وہ چاہتی ہیں کہ دیا کو امی ابا معاف کر دیں، اس کا گھر میں آنا جانا شروع ہو جائے۔ معلوم نہیں دیا کا عمر کے سامنے ذکر چھیڑ کر وہ صحیح کر رہی تھی یا غلط۔ بہت ڈرتے ڈرتے اس نے عمر کے تاثرات میں کسی تبدیلی کو نوٹ کرنا چاہا، مگر حیرت انگیز طور پر وہاں ایسے کوئی آثار نہیں تھے۔ تم سے کیا چاہتی ہیں وہ اس سلسلے میں؟
वो चाह रही थी कि मैं उन लोगों को मनाऊं। उनका ख्याल है कि घर वाले मेरी बात मानते हैं। तो धीरे धीरे वो हौसला पाती जा रही थी। उमर ने एक बार भी बीच में नहीं टोका और जब वो खामोश हुई तो बहुत नरमी के साथ उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोला, तुम जो बेहतर समझो करो, लेकिन टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ख़ास तौर पर मेरी वजह से। नाज़ी नहीं चाहती थी कि वो अपने और दिया के हवाले से कुछ कहे, लेकिन शायद उमर के लिए ऐसा करना ज़रूरी था। हमारी शादी के अगले दिन भी मैंने तुमसे कहा था कि दिया के लिए मेरी ख्वाहिश कितनी भी शदीद सही, लेकिन मुझे हकीकत का सामना करना आता है। बस मुझे थोड़ा सा वक्त चाहिए था हालात से खुद को मानूस करने के लिए, और मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ कि तुमने वो वक्त मुझे दिया, और वरना कोई और लड़की होती तो शायद कब की ये घर छोड़कर जा चुकी होती। वो एतराफ़ कर रहा था, कोई इजहार मोहब्बत नहीं, कोई बुलंदोबांग दावा नहीं, लेकिन नाज़ी को लगा कि जैसे वो दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की है। मैंने कहा था ना कि सबसे पहले हमें एक दूसरे का सबसे अच्छा दोस्त बनना है, और आज मैं बहुत खुश हूँ कि तुमने अपने दोस्त के साथ परेशानी को शेयर किया। शुक्रगुजारी का एक आंसू जो नाज़ी की आंख के कोने पर टिका था, उमर ने अपनी उंगली की पोर से साफ किया तो वो मुस्कुरा दी, और जब वो मुस्कुराती तो उसके चेहरे का हर नक्श मुस्कुराता है। ये एहसास उमर को उस वक्त भी होता था जब वो दिया का गम मनाने में मसरूफ़ था, अब और भी ज़्यादा हो रहा था। आज बहुत देर कर दी है तुमने। सजाद भाई की तो खैर है, लेकिन मुझे बाबा के पास जाना है पहले, और वो मेरी खबर ज़रूर ही ले डालेंगे। थोड़ा सा हड़बड़ाकर उसने वॉलेट, फ़ोन और चाबियां उठाईं और खुदा हाफिज़ कहता बाहर निकल गया। सुबह से ये छठी बार था जो वो फिर आईने के सामने खड़े थे। वार्डरोब से कुछ निकालती फरहत ने गहरी निगाह वहीद पर डाली। ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़े वो बड़े इश्तियाक से खुद में मसरूफ़ थे। फरहत को तो अब ये भी याद नहीं रहा था कि उसे उनसे नफ़रत करते हुए कितना तवील अरसा गुजर चुका था। उसे आलाकार बनाकर वो लालच और खुदगर्जी के कितने खेल खेल चुके थे। क्या देख रही हो, बहुत अच्छा लग रहा हूँ क्या? फरहत ने चौंक कर उनकी तरफ देखा। तुम्हें देखकर कोई नहीं कह सकता कि तुम मेरी बीवी हो सकती हो। बहुत जल्द तुमने अपना सारा रंग रूप खो दिया। हालांकि छोटी हो मुझसे, लेकिन ईमानदारी से बताओ, अब मुझसे कहीं बड़ी लगती हो या नहीं? आज उनका मूड अच्छा था, इसीलिए ये कड़वी बातें भी बहुत मुस्कुराते हुए सहूलत के साथ कर रहे थे, वरना यही फिक्रे वो गुस्से भरी ऊंची आवाज़ में दोहराया करते थे। वो इतनी आदी हो चुकी थी कि अब तबसरे की भी ज़रूरत नहीं समझती थी। कहीं जा रही हो क्या? हाँ, ज़रा बाज़ार तक। ज़रूर जाओ, अच्छी बात है, दिल भी बहलता रहे। और आजकल तो लग रहा है कि बाबा और सज्जाद ने कोई कसर नहीं छोड़ रखी तुम्हें पैसे देने में। वो दिल से यही चाहते थे कि फरहत किसी दूसरी तरफ ही मसरूफ़ रहे, लेकिन तंज के बगैर वो शायद रह नहीं सकते थे। फरहत ने कमरे से निकलते हुए ज़रा रुककर मुड़कर वहीद की तरफ देखा। ठीक कह रहे हो, बाबा और सज्जाद ने वाकई कोई कसर नहीं छोड़ी है, क्योंकि उन्हें पता है कि मेरी किस्मत में शोहर की कमाई तो है ही नहीं। अपनी बात कहकर वो उनका जवाब सुनने के लिए भी नहीं रुकी थी। वहीद पेचोताब खाकर कुछ कहने के लिए आगे बढ़ ही रहे थे कि उनके मोबाइल की बेल बजी। कहाँ मरा हुआ है बदबख्त, कल से कोई अता पता नहीं, सबके सब नमक हराम, पैसा दिए जाओ बस, काम के वक्त मौत आती है सबको। फ़ोन उठाते ही वो बुरी तरह दहाड़े। दूसरी तरफ वही शख्स था जिसे उन्होंने जमील मामू के घर की निगरानी पर मुकर्रर किया था। मालूम नहीं वो अपनी सफाई में क्या जवाब पेश कर रहा था, लेकिन वहीद की दिलचस्पी किसी और बात में थी। पता किया कोई आया तो नहीं था वहाँ गाड़ी में दिन के वक्त तुम्हारी गैर मौजूदगी में? आया था वहीद साहब, बल्कि आई थी। सामने वाले दुकानदार को पाबंद करके गया था मैं। उसकी रिपोर्ट है कल तकरीबन 12 और 1 बजे के दरमियान एक खातून आई थी बड़ी सी गाड़ी में। वो थोड़ी देर रुकी भी थी उस घर में। क्या वह हरगिज़ भी इतने शॉक्ड ना होते अगर मुमानी ने कल फौरी तौर पर वहाँ किसी की भी आमद से साफ इनकार ना किया होता? यहाँ कौन आएगा गाड़ियों में, हमारे यहाँ तो सबसे बढ़कर आप ही। वहीद के कानों में वो खुशामद भरे फिक्रे गूंज रहे थे जो मुमानी के लबों से वक्तन फ़वक्तन अदा होते रहे थे। गाड़ी का मॉडल, कलर सब कुछ वही था, और बाबा के ऑफिस की ये गाड़ी इस्तेमाल करने वाली खातून को पहचानने में उन्हें किसी भी दिक्कत का सामना नहीं था। पलक झपकते में सारा मंजर वाज़ेह होकर सामने आ चुका था, मगर बेहद नाकाबिले यकीन। फ़ोन बंद करने के बाद भी वही चंद मिनट वहीं खड़े रह गए थे। कैसी अजीब बात थी, इतनी समझदारी से सेट किए सारे खेल में वो बीना को फरामोश करने की गलती कर चुके थे। हालांकि वही थी जिसे उन्होंने सबसे पहले अपनी राह से हटाया था, सबसे बड़ा ख़तरा समझकर, मगर वो अब वापस आ चुकी थी, और कैसे मुमकिन था कि वो फरहत को सारे हालात से आगाह ना करती। और ये बेवकूफ़ औरत, उन्होंने नफ़रत भरी निगाह से उसकी तरफ देखा
जिस तरफ फरहत गई थी। होशियारी करने चली है मुझसे, पता नहीं क्या प्लानिंग है इसकी। मालूम तो करना पड़ेगा, कहीं इस औरत को ज़्यादा पैसे तो नहीं पकड़ा दिए ताकि वो ऐन वक्त पर लड़की को लेकर गायब हो जाए। उनकी मुजरिमाना जहनियत मिले जुले इम्कानात सामने ला रही थी और अब इतना आगे आकर वो किसी को भी इसकी इजाज़त नहीं दे सकते थे कि बने बनाए खेल को बिगाड़े। सानिया, वो दिलकश चेहरा निगाहों से हटता ही नहीं था। पहली बार बीना और आफताब के घर जब उसे देखा था, उनकी बदनीयती तभी से मजबूर किए हुए थी। वो पूरी प्लानिंग के साथ ये घिनौना खेल खेल चुके थे। हर रुकावट को दूर करने में निचली से भी निचली सतह पर उतरना उनके बाएं हाथ का काम था। महज कुछ पैसे खर्च करके वो सानिया की सूरत एक मनपसंद खिलौना खरीदने में कामयाब हो रहे थे। घर से बाहर निकलने से पहले उन्होंने खड़े खड़े कुछ फौरी फैसले किए। फरहत आपा ने उनकी गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज़ सुनी तो वह चौंक कर खिड़की में आ खड़ी हुई। ये अचानक कहाँ चल पड़े थे? उन्होंने आवाज़ देकर रोकना चाहा, मगर वो गाड़ी को घर से निकालते ही चले गए। फरहत ने बेख्तियार घड़ी की तरफ देखा। 11:15 बजे थे। सानिया को उन्होंने जो वक्त दिया था अब दूर नहीं रह गया था। बच्चे स्कूल से 2:30-3 बजे के दरमियान आते थे। हालात ऐसे ही साजगार रहते जैसे उन्होंने सोचे थे तो इतनी देर में वो सानिया को वहाँ से बखैर खूबी निकाल कर ला सकती थी। फरहत का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। पहली बार वो पूरी जुर्रत के साथ वहीद के आगे खड़ी थी और यहाँ भी अहमियत उसे नीचा दिखाने की बजाय सानिया को बचाने की थी। वो हर कीमत पर उसे वहीद जैसे शैतान से बचाने का तहैया कर चुकी थी। बुराई की ताकत बज़ाहिर कितनी भी नाकाबिले शिकस्त क्यों ना हो, एक छोटी सी नेकी के आगे भी ठहरने की ताब नहीं ला सकती। महज चंद दिन पहले जब वो बाबा से मिलने गई थी तो उन्होंने किसी बात पर उन्हें कहते सुना था। तभी उन्होंने ये जंग खुद लड़ने का फ़ैसला किया था। सानिया और अम्मा को यहाँ से निकालकर सीधा रहमत मंजिल ले जाने का प्रोग्राम था। वहाँ किसी भी खाली फ्लैट में बआसानी वो रह सकती थी। पूरे शहर में एक ही जगह थी जहाँ वहीद का दाखिला कतई ममनू था। गुस्सा, माफ़ी, धमकी, वहीद ने हर हरबा आजमाया, नाकाम रहे। बाबा और सज्जाद उन्हें इस मामले में कोई रियायत देने के लिए तैयार नहीं थे। आज उन्होंने गाड़ी नहीं मंगाई थी, आने जाने के लिए टैक्सी करने का इरादा था। उस रोज़ भी अगर मुमानी को मुतासिर करना ज़रूरी नहीं होता तो वो सज्जाद के ऑफिस से गाड़ी मंगवाने वाली नहीं थी। टैक्सी का नोटिस लेना आसान नहीं होता है। ट्रैफिक के सैलाब में वो आसानी से खो सकती है। इसी ख्याल को लेकर वो सानिया को इंसानों से भरे इस जंगल में गुम करने चली थी, जहाँ दोबारा कभी वहीद जैसे घटिया तरीन शख्स को उसकी झलक भी ना दिखाई दे सके। आंखों में आई नमी को फरहत आपा ने दुपट्टे के कोने से साफ किया। आंसू कमज़ोरी की निशानी है। सारी उम्र उन्होंने इतने आंसू बहा लिए थे, फिर भी अंदर जल थल का वही समा था। ज़बरदस्ती ही सही, मगर इस मोड़ पर वो अपनी फितरी कमज़ोरी को साथ लेकर नहीं चलना चाहती थी। चादर सर पर जमाते हुए तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ी। 1 बार 2 बार, मालूम नहीं क्या चीज़ अटकी थी जो कमरे का दरवाज़ा खुलने का नाम नहीं ले रहा था। दरवाजे पर हाथ मारते हुए उन्होंने बाहर से किसी को मतवज्जा करना चाहा, मगर वहाँ था ही कौन। बच्चे स्कूल और वहीद बाहर। मुलाजमा को वो खुद ही आज छुट्टी दे चुकी थी। एक बार फिर उन्होंने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, मगर वो पूरी तरह लॉक था। खुदाया, वक्त के छोटे से पल में उन्होंने कितनी ही दुआएं मांग डालीं। एक बिल्कुल ही गैर मुतवक्का रुकावट दरमियान में आ खड़ी हुई। वो घबराकर दोबारा खिड़की में आई। सामने का अहाता सुनसान पड़ा था। चौकीदार गेट बंद करके बाहर बैठा था। उम्मीद तो नहीं थी कि वो आवाज़ सुन लेगा, फिर भी पूरी कुव्वत से उन्होंने उसे एक के बाद एक कितनी ही आवाज़ें दे डालीं, पर बेसूद। जिन आंसुओं का वो अब तक बहादुरी से मुकाबला कर रही थी, पूरी दीदा दलेरी के साथ आंखों में जमा होने शुरू हो गए। उन्हें किसी को भी फ़ोन कर लेना चाहिए, सज्जाद को या फिर बीना। खुद को कंपोज करते हुए वो अब भी हल निकालने की कोशिश में थी। बीना ठीक रहेगी, उसका घर भी करीब था और वो सारे मामले की चश्मदीद गवाह है, बल्कि पूरा हिस्सा भी ले रही थी। वो उसकी हिम्मत और हौसले के बारे में तो कोई दो राय हो ही नहीं सकती थी। बाबा और सज्जाद से वो किसी दूसरे मुनासिब मौका पर बात करना चाहती थी। अंदर कहीं अब भी उस टूटे फूटे घर को बचाए रखने की ख्वाहिश कार फरमा थी, जो शायद उनका था ही नहीं। निगाह बेड की साइड टेबल पर जाकर रुकी, जहाँ थोड़ी देर पहले मोबाइल था, मगर वो जगह अब खाली थी। फरहत की निगाह उसी एक मुकाम पर साकत थी। बाहर जाने से ज़रा देर पहले वहीद उस कमरे में आए थे और उसी साइड टेबल से उन्होंने कुछ निकाला भी था। तब तो उन्होंने कोई तवज्जो नहीं दी थी, मगर अब कोई शक बाकी नहीं रहा था कि वही उनका सेल फोन उठाकर ले जा चुके थे और वही कमरे को बाहर से लॉक कर गए थे। एक कड़ी खुद ब खुद दूसरी कड़ी से मिल रही थी। फरहत का दिल बैठा जा रहा था।
गुज़िश्ता रात के नागवार वाक़ये से चाहे वो कितनी भी डिस्टर्ब हुई हों, लेकिन सुबह को उन्हें बखूबी याद था कि आज फरहत को उनके घर आना है। इतनी बड़ी गाड़ी के देखती तो आंखें फट जाती तेरी। मैं तेरे लिए इस फिक्र में हूँ कि किसी ऊंची जगह पर बात बन जाए और तू बदबख्त। लुबना के कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद करके वो उसे अच्छी तरह अपना नुक्ता नज़र समझा देना चाहती थी, पर वो कोई समझने के लिए तैयार ही नहीं थी। मुझे नहीं चाहिए कोई ऊंचा नीचा घर, शादी मैं सिर्फ अपनी मर्जी से करूँगी और इसके लिए कोई भी मुझे मजबूर नहीं करे। मैं साफ कह रही हूँ अम्मी। बदबख्त। मुमानी ने बड़ी मुश्किल से अपना हाथ लुबना पर उठने से रोका। और तेरी पसंद वही फटीचर कंगला हीरोइनची जिसे दीवार भी ना फलांगी गई ढंग से। अल्लाह करे टांग ही टूटी हो। रात का हवाला देना इस वक्त अक्लमंदी तो नहीं थी, मगर मुमानी से रहा नहीं गया। जैसा भी है शादी तो उसी से करूँगी। लुबना की कमाल दर्जे की ढिठाई का मुकाबला भी आसान नहीं था। ठीक है कर लेना, लेकिन इस वक्त मेरी बात मान ले बेटी। देख मेरी इज्जत का सवाल है, मैं उस औरत को मुद्दऊ कर चुकी हूँ। उसके सामने मेरी बेइज्जती मत करवा, आगे जो कहेगी। मुमानी ने अब खुलकर दूसरी तरह से खेलना चाहा। अच्छी तरह तैयार होकर मिल लेने में तो कोई हर्ज नहीं, अगर उसने पसंद कर भी लिया तो भी हमें हक है इनकार का। हर्ज वाकई कुछ नहीं था, लुबना ने सोचा। तैयार होने का उसे वैसे ही शौक था। असबाब में सर हिलाकर वो कपड़ों का इंतखाब करने के लिए अलमारी की तरफ बढ़ गई। तैयार होकर चंद मिनट के लिए तौसीफ के पास भी चक्कर लगाया जा सकता था। उसने कुछ ऐसा ही इरादा बांधा। सानिया ने मुमानी को बहुत खुश लुबना के कमरे से बाहर आते देखा था। अपने हैंड बैग में ज़रूरी कागजात, अम्मा की दवाएं और थोड़े बहुत पैसे रखकर वो खुद फरहत आपा की मुंतज़िर थी। उनकी तरफ से बेहद इत्मीनान लाने के बावजूद भी वो उम्मीद और नाउम्मीदी के बीच बार बार आ खड़ी होती। अगर वैसा ना हुआ जैसा फरहत आपा ने कहा है तो उसके लिए क्या रास्ता रह जाता। यूँ मेहमानों की तरह क्यों बैठी हो, ये बर्तन ही साफ करके रख लो। पता तो है लुबना के रिश्ते के लिए कुछ लोग आने वाले हैं। मुमानी के कहने पर वह चुपचाप किचन में चली आई। खुद मुमानी गेट पर जा खड़ी हुई। उनकी बेताबी समझ में आती थी। किचन के काम समेटते हुए उसकी निगाह कितनी ही बार वहाँ लगे छोटे से वाल क्लॉक पर पड़ती रही। 12, 12:30, पौने 1, सवा 1। मालूम नहीं किसकी नज़र लगी है मेरी लुबना पर। मुमानी मायूसी से गेट से वापस आ रही थी। ए लड़की, तूने तो कुछ नहीं कहा था उनसे? बहुत कड़क कर वो सानिया से पूछ रही थी। मैंने कुछ भी नहीं। लड़खड़ाती जुबान में वो अपनी सफाई दे भी नहीं पाई थी कि गेट पूरी आवाज़ के साथ खुला था। उन दोनों ने एक साथ उस तरफ देखा। ना दस्तक ना आवाज़, वहीद सीधे अंदर आ रहे थे। निकाह आज ही होगा असर के बाद। गवाह और मौलवी मैं खुद लेकर आऊँगा, समझी? वो सिर्फ इतला दे रहे थे। मौसम खुशगवार था और मूड उससे भी ज़्यादा। कंधों से कोई भारी बोझ सरका था। बड़ी मुद्दत बाद उन्होंने खुद को इतना रिलैक्स महसूस किया था और इसके लिए बहुत दिल से शीरीं के शुक्रगुजार थे। ऑफिस से आते हुए वो इसी के बारे में सोच रहे थे, तभी उसका फ़ोन भी आ गया। फ़ोन इसलिए किया था ताकि मैं तुम्हें तुम्हारा वादा याद दिला सकूं। कौन सा वादा? अभी कल ही तो वो वापस आए थे। बादाम खाया करो सज्जाद, तुम्हारी याददाश्त का भी अभी से ये आलम होता जा रहा है। याददाश्त का कसूर नहीं, सब उम्र का तकाजा है। इसीलिए तो कह रही हूँ अब मज़ीद देर की गुंजाइश नहीं। बाबा से बात की तुमने सानिया के बारे में? मजाक से शुरू होकर वो अब संजीदा हो रही थी। सज्जाद इस बार खामोश रहे। मैं तुमसे बात कर रही हूँ सज्जाद। अभी मैंने कोई फ़ैसला नहीं किया है शीरी। झूठ मत बोलो। फ़ैसला तो कब का हो चुका है, बात सिर्फ अमल दरामद की है। तुम अपने ख़ानदान को किसी आजमाइश में नहीं डाल सकते, इसीलिए बाबा से बात करते हुए हिचकिचा रहे हो। मगर ऐसे कैसे चलेगा? वो पहले ही बहुत तकलीफ़ में है शीरी। ये जानते हुए भी कि शीरी के लिए कोई जवाब काबिल कबूल नहीं, वो बाबा की तरफ से सफाई देने पर खुद को मजबूर पाते थे। उनकी तकलीफ़ उनकी अपनी पैदा करता है। फैज़ी ने गलती ज़रूर की है, लेकिन गुनाह नहीं। उसके मामले को समझदारी के साथ भी हैंडल किया जा सकता था, लेकिन तुम्हारे यहाँ तो इज़्ज़त और बेइज्जती के अजीब जालिमाना मेयार कायम है। मारे गुस्से के वो बोलती चली गई। सजाद के उदास चेहरे पर मुस्कुराहट फैल रही थी। उन्हें शीरी की बात बुरी नहीं लग रही थी। ये एक बेहद मुखलिस दोस्त की राय थी, सरासर खुद उनके मफाद में। तुम्हें बिरादरी सिस्टम का ठीक से अंदाज़ा नहीं है शीरी। यहाँ किसी का एक गलत कदम 10 दूसरी ज़िंदगियों पर असरअंदाज होता है, सो तदारक तो करना पड़ता है। एक हाथ स्टीयरिंग पर रखे वो सामने फैले ट्रैफिक पर निगाह जमाए हुए थे। और 2 ज़िंदगियाँ ये भी तो हैं सज्जाद जो बर्बादी पर तुली हुई हैं, तुम्हारी और सानिया की। उनकी फ़िक्र क्यों नहीं करते हो? कर रहा हूँ जितना मुमकिन है। रिश्तों और तरजीहात की इस गड़बड़ घोटाले में
कोई एक सिरा भी तो हाथ में नहीं था। कुछ नहीं कर रहे तुम और ना करोगे। वो शादी करके चली जाएगी यहाँ से और तुम बैठकर अपनी हमाकतें गिनना सारी उम्र। इस बार वो इतनी गुस्से में आई कि सज्जाद का जवाब सुनने के लिए रुकी नहीं और फ़ोन बंद कर दिया। एक गहरी सांस लेते हुए सज्जाद ने फ़ोन डैशबोर्ड पर रखा। मौजू तकलीफ दे सही, लेकिन शीरीं की यह बेलौसी बड़ी गनीमत थी। गार्ड उन्हें देखकर बड़ा गेट खोल रहा था। सज्जाद ने गाड़ी अंदर लाते हुए लान में फरहत आपा के बच्चों को खेलते हुए देख लिया था। कब आए तुम लोग? अपने सब बहन भाइयों में उन्हें सबसे ज़्यादा मोहब्बत फरहत आपा से ही थी। क्या स्कूल से सीधे यहीं आ रहे हो? उन लोगों को यूनिफॉर्म में देखकर सज्जाद को थोड़ी हैरत हुई थी। साथ साथ चलते हुए वो सब लाउंज में आ चुके थे। समीना भाभी खाना लगवा रही थी। सज्जाद को देखकर मुस्कुरा दी। आज जल्दी आ गए सज्जाद? काम कम था तो बस। फरहत आपा कब आई? मुझे फ़ोन कर देती तो मैं और जल्दी आ जाता। वो नहीं आई हैं, बस बच्चे ही स्कूल से आ गए थे अभी थोड़ी देर पहले। समीना सरसरी लहजे में बता रही थी। थोड़ी देर पहले वहीद भाई का फ़ोन आया था कि गाड़ी भेजकर बच्चों को यहाँ बुलवा लें, तो मैंने बुलवा लिया। और फरहत आपा? समीना के जवाब से मालूम नहीं क्यों उनकी तसल्ली नहीं हुई। वो वहीद भाई के साथ कहीं जा रही थी। घर पर वहाँ कोई भी नहीं था, इसीलिए बच्चों को यहाँ। फरहत आपा वहीद भाई के साथ? वो एकदम अपनी जगह ठिठके। कहाँ जा रहे थे वो लोग? आपने पूछा नहीं? पूछा तो नहीं, लेकिन वहीद भाई बड़े खुशगवार मूड में थे। मुझे तो ये सुनकर ही अच्छा लगा कि उन्हें फरहत आपा का ख्याल तो आया। समीना भाभी मुस्कुराते हुए बच्चों की तरफ मुड़ गईं जो सब खाने की मेज़ पर बैठ रहे थे। कहाँ ले जा सकते हैं वहीद भाई फरहत आपा को? लाउंज के वस्त में खड़े सज्जाद ने अंदाज़ा लगाना चाहा। बैंक से उनके अकाउंट से पैसे निकलवाने के लिए, या फिर उनके जेवरात में से मज़ीद कुछ बिकवाने के लिए, या फिर ज़ोर ज़बरदस्ती कोर्ट में किसी उल्टे सीधे कागज़ पर दस्तखत कराने, या कुछ और ही बात। एक के बाद एक जितने भी ख्याल आए सभी परेशान कुन। वहीद के हवाले से कोई अच्छा इम्कान जमता ही नहीं था। वहीं खड़े खड़े सज्जाद ने फरहत आपा का नंबर मिलाया। दूसरी तरफ बेल जा रही थी, लेकिन रिसीव नहीं किया जा रहा था। मोबाइल घर दोनों ही नंबर उन्होंने एक से ज़ायद बार चेक कर लिए, मगर लग रहा था कि आसपास कोई मौजूद नहीं। बहुत मजबूत एहसास रखने के बावजूद उन्हें परेशानी घेर रही थी। कुछ तो मसला है। तुम भी आ जाओ सज्जाद, खाना ठंडा हो रहा है। मुझे भूख नहीं है, अभी आता हूँ थोड़ी देर में, तेज़ी से कहते हुए वो बाहर निकल गए। समीना ने उन्हें कहा था कि वो लोग कहीं गए हुए हैं, फिर भी सज्जाद का रुख फरहत आपा के घर की तरफ ही था। वहीद का एतबार मुद्दत हुई उठ चुका था, और जब से रहमत मंजिल में उनका अमल दखल ख़त्म हुआ था, यहाँ बाबा के घर से भी उनकी एक गैर एलानिया लाताल्लुकी अमल में आ चुकी थी। सिर्फ फरहत आपा और बच्चे ही घर आते थे। खुद सज्जाद को भी याद नहीं आ रहा था कि वो कितने अरसे बाद फरहत आपा के घर जा रहे थे। सो घबराहट में थोड़ी सी शर्मिंदगी भी घुल मिल रही थी। वकार और सुहेल भाई का भी कुछ मसला हो, मगर कम अज़ कम उन्हें तो बहन से मोहब्बत का गहरा दावा है। वहाँ तक पहुँचते पहुँचते उन्होंने खुद को कई बार सर्जिश की। चौकीदार वहीद का कितना भी वफादार सही, बाबा और सज्जाद वगैरह के आगे बेहद दबता था। घर पर कोई नहीं है साहब। वहीद का पढ़ाया हुआ सबक दोहराते हुए उसकी आवाज़ वाज़े तौर पर लड़खड़ा गई थी। सज्जाद ने एक गहरी निगाह उस पर डाली। तुम गेट खोलो, मैं इंतज़ार करूँगा। वो जी पता नहीं कितनी देर लग जाए। एक कमज़ोर सी मज़ाहमत की गई, लेकिन उनका एक दफ़ा देखना ही काफ़ी था। सामने अंदर घर का दाखिली दरवाज़ा बज़ाहिर पूरी तरह लॉक महसूस हो रहा था, फिर भी सज्जाद का हाथ हारन पर जम चुका था। फरहत उसी की आवाज़ पर बड़ी बेताबी से खिड़की में आ खड़ी हुई। सज्जाद। गाड़ी के शीशे बंद थे, फिर भी वो पूरी कुव्वत के साथ चिल्लाईं। तभी उन्होंने सज्जाद को दरवाज़ा खोलकर उतरते हुए देखा। सज्जाद, मैं इधर हूँ। उनका दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। ये कमरा कदरे साइड में था और शायद वो उससे ज़्यादा ज़ोर से चिल्ला नहीं सकती थी। वो देख सकती थी कि सज्जाद की सारी तवज्जो घर के दाखिली दरवाजे की तरफ है और वो उसी की तरफ जा रहे थे। और अगर एक बार वो बड़ा दरवाज़ा बंद देखकर यहाँ से वापस चले जाएंगे तो वो सानिया को किसी तरह भी नहीं बचा पाएंगी। सारी ज़िंदगी के लिए एक खून नाहक उनकी गर्दन पर ठहर जाएगा। बेचारगी और खौफ की उस दम घोटती कैफियत में आने वाला ये आखिरी ख्याल था जिसने उनसे एक फौरी फैसला कराया। फिज़ा में एक भारी शीशा टूटने की आवाज़ धमाके की तरह गूंजी थी। सज्जाद बुरी तरह चौंक कर उस तरफ दौड़े थे। सामने खिड़की में फरहत आपा खड़ी थी। उनके हाथों में मेटल का वो भारी शो पीस अब भी था जो उन्होंने खिड़की के शीशे पर मारा था। सज्जाद को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था, और जब आया तो
आगे के सारे मराहल बिना किसी दिक्कत के तय होते चले गए। इतनी जलील हरकत उस शख्स की जुर्रत कैसे हुई कि वो आपको इस तरह घर में कैद करके रखे? मैं उसका वो हशर करूंगा कि याद रखेगा अब। सजाद का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया और अंदर जो तपश फैली थी उसका अंदाज़ा फरहत आपा को बखूबी हो रहा था। जाने दो, बस वहीद सुधरने वाला आदमी नहीं है और ना ही उन्हें अपनी किसी भी हरकत पर कभी भी शर्मिंदगी होगी। फरहत आपा इतना कुछ सह चुकी थी कि अपनी ज़ात से जुड़ी कोई तकलीफ़ अब अहम भी नहीं लगती थी। उनकी फिक्र का सिरा कहीं और जुड़ रहा था। अब तक जो भी हुआ वो नया ना सही, मगर अब जो होगा वो नया होगा। चंद मिनटों में वो एक फौरी और हतमी फैसले पर पहुंच चुके थे। आप उठें और चलें मेरे साथ, अब आप यहाँ नहीं रहेंगी मज़ीद एक दिन भी। पागल मत बनो सज्जाद, अब क्या तमाशा दिखाना है दुनिया को? गुजर गई ज़िंदगी, बाकी जो है वो भी गुजर जाएगी। ऐसे नहीं गुजरेगी फरहत आपा। सज्जाद बेसाख्ता उठ खड़े हुए। और अब तक जो भी गुजरी उसके लिए हम सब आपके गुनाहगार हैं। जानबूझकर आंखें बंद रखी सबने। वही जैसे शख्स के साथ उस जहन्नम में आपको तन्हा छोड़े रखा। मैं तो खुद को माफ़ी मांगने के भी काबिल नहीं पा रहा आपसे। बावजूद जब्त के सजाद की आवाज़ में नमी उतरने लगी। फरहत बमुश्किल खुद को कंपोज रख पाई। उन्हें पता था कि अगर इस वक्त पलट कर उन्होंने अपने दुखों पर निगाह डाली तो यहीं पत्थर की हो जाएंगी। मेरी मदद करो सजाद, उस लड़की को बचाने में। वहीद बर्बाद कर देंगे उसे। कम अज़ कम किसी और की ज़िंदगी तो करने दें। जो भी वो कर रहे हैं हमें उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं रखना है अब। ये बात बिल्कुल क्लियर है। फरहत आपा, मैं बस यहाँ से, इस बार कहते हुए सजाद ने फरहत का हाथ पकड़ते हुए कदम भी बढ़ाया था, मगर वो अपनी जगह से हिली तक नहीं। नहीं सजाद, मैं उसे हर कीमत पर बचाऊंगी, वादा कर चुकी हूँ। तुम ना चलना चाहो ना चलो, मैं कोई टैक्सी लेकर खुद। फरहत आपा प्लीज़, पहले ही बहुत देर हो गई है। मैंने उसे 12-1 बजे का कहा था और अब शाम होने को है। बस खुदा करे वहीद अपने इरादे में कामयाब ना हो चुके हों। सजाद से हाथ छुड़ाकर वो तेज़ी से बाहर निकल गई। मैं लेकर चलता हूँ आपको, नाराज़ मत हो। वो उनके पीछे गाड़ी तक आया था। मैं तुमसे कैसे नाराज़ हो सकती हूँ भला, लेकिन मैं तुम्हें मजबूर भी नहीं करना चाहती। फरहत ज़रा सी भी बहस किए बगैर गाड़ी में बैठ चुकी थी। मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ फरहत आपा, वहीद आपके साथ इतना गिरा हुआ सलूक कर गया और हमें खबर नहीं। मैं इसीलिए, वरना उस बेचारी लड़की के लिए कुछ करने से आपको कैसे रोक सकता हूँ। अपने भाई की नरम दिली और दूसरों की खातिर कुछ भी कर गुजर जाने की अदा पर उन्हें हमेशा फ़ख्र रहा था। इस वक्त भी उनके साथ होने से बड़ी स्पोर्ट हासिल हुई थी। वो बहुत छोटी लड़की है सजाद, बहुत प्यारी और मासूम, और बदकिस्मती देखो कि उसका सिवाय माँ के कोई भी नहीं। वो धीरे धीरे तफसील बताना शुरू हुई। सजाद को बेसाख्ता ही सानिया का ख्याल आया। वो भी तो उतनी ही अकेली थी दुनिया के रहमो करम पर। हफ्ते से ज़्यादा हो गया था उसको ऑफिस छोड़े हुए, और बावजूद कोशिश के भी वो उससे राब्ता करने में नाकाम थे। वो इस्लामाबाद जाने आने और फराह अपनी अम्मी के साथ हॉस्पिटल में मसरूफ़। आज चाहे 5 मिनट के लिए ही सही, वो ज़रूर सानिया की तरफ चक्कर लगाएंगे। इस टेंशन से भरे वक्त में ये छोटा सा फ़ैसला थोड़ा सा इत्मीनान दे ही गया। उन लोगों को जिस तरह की भी मदद की ज़रूरत हो आप मुझे बताइएगा, इंशाल्लाह कुछ ना कुछ अच्छा ही होगा। बस आप रिलैक्स रहें। सच्ची बात तो ये कि वो इस वक्त जो कुछ भी करने जा रहे थे उसका सबब फरहत आपा ही थी। दुआ करो वहीद उन लोगों को वहाँ से ले ना गए हों, वरना मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर सकूँगी सानिया के लिए। सानिया? वो बहुत अच्छी ड्राइविंग करते थे, मगर उस वक्त हाथ कांप ही गया। संभल कर, फरहत आपा के मुंह से बेसाख्ता निकला। ऐसी भी क्या दीवानगी, शहर में एक नाम की सैकड़ों लड़कियां पाई जाती होंगी। खुद को बर वक्त संभालते हुए सजाद ने खुद पर हंसना चाहा, मगर फरहत आपा के बताए हुए रूट पर चलते हुए अब यह भी नामुमकिन सी बात थी। गाड़ी के पहियों के नीचे सड़क तेज़ी से पीछे की तरफ भाग रही थी और जाना पहचाना रास्ता नुमायां हो चुका था। गरीब के एक ही मामू थे, वो कुछ अरसा कबल इंतकाल कर गए। वो बेचारे बड़ी सपोर्ट थे उसके लिए। फरहत आपा के पास इस वक्त दूसरा कोई मौजू नहीं था। जमील मामू ना, अपनी आवाज़ में लर्जिश उन्होंने महसूस तक नहीं की थी। एक बदतरीन खदशे की तस्दीक हो रही थी। बिना पलक झपकाए वो कब से सामने वाली दीवार को तक रही थी। ना कोई उम्मीद ना इंतज़ार, मगर निगाह जैसे वहीं किसी नुक्ते पर जमी थी। क्या दिखाई दे रहा है वहाँ आखिर? वहीद भाई को तो सीधे सीधे गेट से आना है, दीवार के पीछे से तो बरामद होने से रहे। उसके हाथों पर नेल पॉलिश लगाते हुए अभी थोड़ी देर पहले लुबना ने कहा था, और फिर अपने उस भद्दे मजाक पर खुद ही दिल खोलकर हंसी भी। सानिया यूं ही मुजस्मे की तरह साकत थी। आज इस राह मेहरबानी लुबना ने उसे अपने कमरे का एसी खोलकर यहाँ अंदर बिठाया था
और अपना सारा मेकअप का सामान निकाले, वो उसके चेहरे पर अपना सारा तजर्बा आजमाने के मूड में थी। अभी जितना दिल चाहे रो लो, लेकिन मेकअप के बाद खबरदार जो एक आंसू भी बहाया, वरना मेरी सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा। सानिया की मुस्तकिल बेहिसी से उकताकर इस बार उसने बाकायदा उसे झंझोड़ा था। तब वो जैसे कहीं दूर से वापस आई थी। उसकी खाली खाली निगाहें बता रही थी कि वो लुबना की कही बात का एक लफ्ज़ भी नहीं सुन सकी। लुबना को अपनी हदायत फिर से दोहरानी पड़ी। सानिया ने एक गहरी सांस ली। आज मैं नहीं रोऊंगी, बेफिक्र रहो, क्योंकि आज के बाद बाकी सारी ज़िंदगी फिर यही एक काम करना है। उसके लहजे में बड़ी अजीब सी ठंडक उतर रही थी। लुबना जैसी बेहिस के चेहरे पर फैली मुस्कुराहट भी फीकी पड़ने लगी। बहुत नाशुक्री हो तुम, इतनी सारी चीज़ें मिल रही हैं तुम्हें, बेगम साहिबा कहलाओगी अब सारी उम्र। एहसान मानो मेरी अम्मी का, कहाँ से कहाँ पहुँचा रही हैं तुम्हें, वरना सारी उम्र धक्के खाती फिरती यही इसी शहर में तुम्हारे आगे पीछे है ही कौन। लहजा और अल्फाज दोनों ही बेरहम। लुबना की दोनों सिफात मानी से ली गई थी। चंद हज़ार की नौकरी में तो ढंग से पेट भी नहीं पाला जाता। वो तो हमारे अब्बा ही थे जिन्होंने तुम लोगों को सहारा दे दिया, वरना पड़े रहते वहीं नवाबशाह वाले 2 कमरों वाले घर में। काश वो सारी ज़िंदगी उस 2 कमरों वाले घर में गुजार देती, कभी रुख नहीं करती इस्लाम महदूद फैले हुए शहर का। भूल जाती अम्मा की इस दुनिया में उनका कोई सगा भाई भी है। दरवाज़ा ज़रा सा खोलकर अम्मा ने अंदर झांका। सानिया से पहले उनकी निगाह बेड पर फैले सुर्ख जगमगाते जोड़े पर पड़ी थी। एक बड़ी मुतमईन सी मुस्कुराहट उनके कमज़ोर से चेहरे पर फैली थी। अम्मा पर पड़ते ये बेखबरी के दौरे उनके हक में इस वक्त नेमत ही थे। कम से कम वो इस क़यामत के दौर से तो बची हुई थी जिसे वो झेल रही थी। उनकी सानिया की शादी हो रही है, बस यही बहुत था। फूफा बेचारी कितनी खुश हैं। वैसे शुरू शुरू में तुम्हें बड़ा अजीब सा लगेगा, आखिर इतने अरसे से दूसरों के यहाँ पड़ी हो। अगर हम रहम खा। सानिया ने तड़प कर उसकी तरफ देखा। वो किसी दूसरे का नहीं, उसके मामू का घर था। वो मामू जो अब्बा के बाद इस भरी दुनिया में मोहब्बत और शफकत का दूसरा इस्तियारा थे। मगर इस बार भी ये जब उसके दिल ने कहा, लब अब भी खामोश थे। इस घर में गुजरने वाली ये आखिरी सहपहर उसी लुबना के मुंह से अपना यह औकातनामा सुनना ही था। ऐसा तो कहानियों में ही होता है ना कि सबसे गरीब, सबसे काबिल रहम लड़की को कोई अमीर ज़्यादा पसंद कर लेता है और उसकी किस्मत बदल जाती है। तुम्हारे साथ भी कहानियों जैसा इत्तेफाक। अमीर ज़्यादा, अंदर कहीं एक सिसकी सी उभरी। अमीर ज़्यादा तो एक और भी था। वो सजाद को याद नहीं करना चाहती थी, लेकिन वो मेहरबान कुछ कहती निगाहें जैसे हर वक्त हिसार में रखती थी। बहुत दिल खोलकर पैसा खर्च कर रहे हैं वहीद भाई। अम्मी कह रही थी कि अब हम भी वहीं रहेंगे तुम्हारे साथ, लेकिन मैंने तो साफ कह दिया कि मैं तौसीफ को छोड़कर इतनी दूर नहीं जाऊंगी। उन्हें इतना ही शौक़ है बड़े घर में रहने का, तो पहले मेरी शादी कर दें तौसीफ से। इतना सारा पैसा वहीद भाई से तुम्हारे नाम पर लिया है, उससे तौसीफ को बिजनेस करवा कर ना दिया तो मेरा नाम भी लुबना नहीं, इन्हीं की बेटी हूँ मैं भी। लुबना की बदजुबानी कोई राज राज नहीं रहने देती थी, मगर उसके लिए अब चौंकने लायक रह भी क्या गया था। बाहर से मुमानी ने लुबना को आवाज़ दी तो वह अपना खबरनामा रोककर कमरे से निकल गई। कमरे में मेहंदी और कॉस्मेटिक्स की दिलफरेब महक फैल रही थी। सामने सोफे और मेज़ पर बड़े बड़े शॉपर्स का अंबार लगा हुआ था। मुमानी और लुबना ने दिल खोलकर शॉपिंग की थी। क्या वो इतनी अहम थी कि कोई शख्स उसके लिए इतने ढेर सारे पैसे खर्च करने पर तैयार हो जाए? ज़िंदगी में शायद यही एक मुकाम था जहां अपनी अहमियत एहसास ज़िल्लत से दो चार करती थी, जिसके आगे अब वो सारी ज़िंदगी सर तो क्या निगाह उठाने के भी काबिल नहीं रही थी। बाजार में रखी किसी चीज़ की तरह वो बेची और ख़रीदी गई। सौदा बेचने वाले की मर्ज़ी और ख़रीदने वाले के हौसले के मुताबिक अंजाम पाया। थोड़ी कमी बेशी, थोड़ी बहस तकरार, अपने माल की खसूसियात का गिनवाया जाना और फिर प्रेशर के तौर पर सौदा ख़त्म करने की मसनूई धमकी। उसने 2 मकरूह तरीन लोगों को ऐसा ही करते देखा। साइड में रखी बोतल में पानी अब तक बहुत ठंडा तो नहीं रह गया था, मगर फिर भी वो 2 गिलास पी गई। जहर हलक से उतरकर जैसे रगों में दौड़ते खून का हिस्सा बनने लगा। बहुत गौर से हाथ फैलाए हथेली पर लगी मेहंदी को उसने देखा। अभी थोड़ी देर पहले मुमानी जब अंदर आई थी तो उन्होंने बेसाख्ता ही माथा पीटा था। उसके ठंडे सर्द हाथों पर मेहंदी का रंग फीका था। आखिरी वक्त में भी ये बदशगुनी, मालूम नहीं अब इसकी नहूसत बेचारे वहीद पर किस तरह पड़ेगी। मुमानी की बात याद करके वो बड़े अजीब से अंदाज में मुस्कुराई। तभी बेड पर सामने ही पड़ा लुबना का मोबाइल बजने लगा। कमरा बंद था और फिर शायद वो इस वक्त इतनी दूर थी जो फ़ौरन ही दौड़ी नहीं आई। फ़ोन बंद हो चुका था।
آج پتہ نہیں کیسے مومانی نے ساری احتیاط اٹھا دی تھی۔ اپنی گرفت مضبوط ہونے کا اعتماد تھا یا پھر ثانیہ کے مکمل ہتھیار ڈال دینے کی بے فکری تھی۔ اب ان بالکل آخری گھڑیوں میں وہ اس کی چوکیداری کو تھوڑی سی ڈھیل دیے ہوئے تھی۔ یہاں اس وقت لینڈ لائن فون بھی رکھا تھا۔ ایک بار وہ صرف ایک بار کسی ہمدرد کو آواز دینے کی کوشش تو کر ہی سکتی تھی، وہ جسے اس کی اتنی بھی پرواہ نہیں تھی جتنی اپنے آفس میں کام کرنے والے کسی بھی عام ورکر کی۔ آج اس لمحے بھی دل یقین کرنے پر آمادہ نہیں تھا، لیکن دل کی تلخی سے کون بچا ہے؟ وہ کیوں بھول رہی تھی کہ کسی بھی امید کے ٹوٹنے کا سب سے زیادہ امکان بھی تب ہوتا ہے جب دل کو اس کے پورا ہونے کی خوش فہمی گھیرتی ہے۔ وہ یوں ہی خالی خالی نگاہوں سے فون کو تکے گئی۔ مومانی ایک جھٹکے سے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آئیں۔ یہ لبنہ باہر ہی رہ گئی ہے کیا؟ کہا بھی ہے کہ آج تمہارے پاس ہی رہے، دلہن کو زیادہ دیر اکیلے بٹھانا ٹھیک نہیں۔ انہوں نے چیل کی طرح جھپٹ کر سب سے پہلے فون اٹھایا تھا۔ کسی کو کیا تو نہیں فون؟ اس کا اندازہ غلط تھا۔ مومانی کی مشکوک فطرت اس وقت بھی اسے بخشنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ کس کو کرتی؟ وہ اتنی دیر بعد کچھ بولی تھی کہ خود اپنی آواز میں اجنبی لگی۔ ہے تو تمہارے ہوتے سوتے سارے شہر میں رلتی پھرتی فرح، اور وہ کمپنی کا مالک۔ بڑی جلدی دل بھر گیا اس کا، ورنہ ایک اس کا ڈر آ رہا تھا مجھے کہیں بیچ میں رنگ میں بھنگ ملانے نہ کھڑا ہو جائے۔ اب وہ جو کچھ بھی کہیں اسے کیا فرق پڑتا ہے؟ بہت دن سے ثانیہ کو کچھ ایسا ہی لگنے لگا تھا، اور اب وہاں ڈھنگ سے رہنا، یہ آوارگیاں وحید کے علم میں آئیں تو بہت برا حشر کرے گا، یاد رکھنا۔ منہ مانگی رقم لی تھی سو وہ اب کچھ عرصے تو وحید سے پوری طرح وفادار رہنے والی تھی۔ باہر گیٹ پر ایک ہنگامہ سا جاگا تھا، گاڑیوں کے رکنے اور ہارن کی آواز، بھاری قدم اور کچھ گھسیٹے جانے کی آوازیں۔ آ گئے وہ لوگ۔ پرجوش سی کیفیت کے زیر اثر مومانی بات ادھوری چھوڑ کر فوراً نکل گئیں۔ ثانیہ کا دل اچھل کر جیسے حلق میں آیا تھا۔ وحید کا مکروہ چہرہ اور غلاظت بھری مسکراہٹ اب اتنے قریب جیسے بے ساختہ ہی اس نے اپنے وجود کو سمیٹا۔ آخر سب کچھ کے لیے وہ خود ہی تو راضی ہوئی ہے، ورنہ مومانی کی لاکھ پابندی کے باوجود کہیں بھاگ جانے کی کوشش تو کر ہی سکتی تھی۔ چھوڑ جاتی اماں کو یہاں مومانی کے رحم و کرم پر۔ خود ساختہ بے حسی کے خول میں درار پڑ رہی تھی اور دل پر نمکین پانی کا قطرہ بڑی تیزی سے گر رہا تھا۔ باہر کا شور اندر سے زیادہ نہیں تھا۔ بڑا خرچہ کیا ہے بھائی، ابھی بھی اتنا سامان لائے ہیں وحید بھائی، دیکھو گی تو آنکھیں پھٹ جائیں گی۔ یہ سب تو میں رکھوں گی، تم تو اور لے سکتی ہو۔ اندر آتی لبنہ کی آنکھیں خوشی سے چمک رہی تھیں۔ کاش اس وقت اسی لمحے وہ مر سکتی، ڈوبتے دل کے ساتھ اس نے خود سے کہا۔ سہ پہر کی سنہری دھوپ شام کی نیلاہٹ میں بدل رہی تھی۔ وحید نے پہلو بدلتے ہوئے ایک نگاہ گھڑی پر ڈالی اور دوسری قریب ہی مودب بیٹھے اپنے ساتھ آئے شخص پر۔ کہاں مر گیا ہے تمہارا آدمی؟ اب تک پہنچا کیوں نہیں مولوی کو لے کر؟ گھنٹے سے اوپر ہو رہا ہے اب تو۔ یہاں کمرے میں صرف وہی چند لوگ تھے جو ان کے اپنے زر خرید تھے، سو بنا کسی لحاظ کے انہوں نے اونچی آواز میں ہی جھاڑا تھا۔ کہا بھی تھا کہ مجھ سے پہلے اسے وہاں موجود ہونا چاہیے، لیکن کوئی کام ڈھنگ سے نہیں ہوتا تم لوگوں سے۔ آج کوئی گڑبڑ ہوئی تو دیکھنا کیا حشر کرتا ہوں۔ ٹریفک جام ہے صاحب، وہ لوگ تو 2 گھنٹے سے پھنسے ہوئے ہیں وہاں۔ اب یہ تو پتہ نہیں تھا کہ ان میں سے ایک نے گھگھیا کر صفائی دینے کی کوشش کرنا چاہی، مگر وہ اس تھوڑی سی دیر میں ہی اس وجہ کو سن کر سخت طیش میں آ چکے تھے۔ شہر کے سارے مولوی قاضی مر گئے تھے جو اتنی دور سے لے کر آ رہے تھے۔ کہا تھا میں نے کہ وقت نہیں۔ ڈرائنگ روم کے کھلے دروازے میں مومانی آ کھڑی ہوئیں۔ اس تھوڑی سی تاخیر نے انہیں بھی اپسیٹ کیا تھا۔ کیا ہے؟ مومانی کے ساتھ بات کرتے ہوئے وحید کے لہجے میں رعونت اور بھی بڑھتی تھی۔ وہ دل ہی دل میں کھولتی لیکن مصلحتاً نظر انداز رکھتی۔ اب کتنی دیر اور ہے آخر؟ وہی سوال جو اب چڑ بن چکا تھا۔ میں دیر کر رہا ہوں، جان بوجھ کر نہیں پہنچا۔ مولوی تو میرا قصور ہے۔ چلانے کی کیا بات ہے؟ ایک نہیں آیا تو کوئی دوسرا بلوا لو، کمی تھوڑی ہے نکاح پڑھانے والوں کی۔ محلے پڑوس میں سے کوئی یوں ہی چلا آیا تو میں کیا جواب دوں گی کہ اس طرح چھپ چھپاتے شادی کر رہی ہوں ثانیہ کی؟ میں تو خود چاہ رہی ہوں کہ جلد سے جلد یہ کام پایا تکمیل تک پہنچے۔ اس بار وہ بھی برا منا کر واپس مڑی تھی۔ ٹھہرو، وحید نے فوراً انہیں روکا۔ مومانی کا آئیڈیا پسند آیا تھا۔ ایک آدمی فوراً ہی اشارہ پا کر نکل چکا تھا اور وحید کا موڈ خود بخود بحال ہو رہا تھا۔ بیکار میں یہ گھنٹہ ضائع کر دیا، کبھی کبھی تو سامنے کی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ مٹھائیوں کے ٹوکرے کھلنے شروع ہوئے اور خود وحید کا ہی لایا ہوا بڑا سا ہار مومانی نے ان کے گلے میں ڈالا۔ گلابوں کی مستی بھری خوشبو ماحول کو کچھ سے کچھ کیے دینے لگی۔ وحید نے سرشار سی نگاہوں سے اس طرف دیکھا جہاں کوریڈور کے اختتام پر کسی کمرے میں ثانیہ تھی،
जिस की कशिश ने उन्हें महीनों से दीवाना किया हुआ था। कितनी ही लड़कियां जिंदगी में आईं और गईं, मगर सानिया खुशी की सनसनीखेज़ी लम्हा लम्हा बढ़ती जा रही थी। गेट पर किसी गाड़ी के ब्रेक पूरी कुव्वत के साथ चिरचिराए थे, नागवार सी आवाज़ के साथ बेहंगम सा शोर। निकाह का फॉर्म भरवाते हुए वहीद ने पलटकर उसकी तरफ देखा। ज़रा देखो कहीं हमारी गाड़ी से तो नहीं टकराया है, दिमाग ठीक कर देना अगर ऐसा कुछ। सानिया किसी के धक्के से गेट पूरा खुलता चला गया। पूरे हक और इख्तियार के साथ पुकारा हुआ ये नाम उस छोटे से घर में यहाँ से वहाँ तक गूंजता चला गया। हर एक पल भर के लिए अपनी जगह साकत हुआ था। वहीद ने वहशत भरी निगाहों से सज्जाद और फिर फरहत को अंदर आते देखा। सानिया पुकार थी या एक भेद भरा इसम? पूरा सोया हुआ मंजर एक बार फिर से जागा था। क्या हो रहा है यहाँ? छोटे से सेहन को पार करके वहीद तक पहुँचने में सज्जाद को 2 मिनट भी नहीं लगे थे। निकाह ख्वाह के सामने रखा फार्म, वहीद के गले में डाला हुआ गुलाब का महकता हुआ हार, माथे से पसीना साफ करती हुई मुमानी का चमकीला भड़कीला मेकअप, सभी कुछ बड़ी दर्दनाक सच्चाई की तरफ इशारा कर रहे थे। सज्जाद ने बेताबी से फार्म उठाते हुए महज एक निगाह डाली। अभी इब्तदाई कार्रवाई भी मुकम्मल नहीं हुई थी। वो जैसे दर्द की किसी इंतहा को छूकर वापस पलटे थे। वहीद का हलक खुश्क था। सज्जाद की निगाह उनके चेहरे पर जमी थी और उस निगाह में वो कहर था जिससे पहले कभी वहीद का सामना नहीं हुआ था। मैं कुछ पूछ रहा हूँ। सज्जाद की आवाज़ अजीब ठंडक भरी सरसराहट लिए हुए थी। सज्जाद के उठाने पर वो बमुश्किल खड़ा तो हुआ, लेकिन कदमों तले बिछी ज़मीन आज जगह देने को तैयार नहीं थी। मैं अपने पाले हुए किराए के गुंडों के बल पर वहीद जैसे बुज़दिल शख्स ने एक आखिरी कोशिश के तौर पर निगाह दौड़ाई तो सामने खाली कमरा मुंह चिढ़ा रहा था। वो सब उसी पल यहाँ से खिसक चले थे जब सज्जाद को अंदर आते देखा था। पैसे से खरीदी गई वफादारी की उम्र इतनी ही होती है। सज्जाद का हाथ पूरी कुव्वत के साथ वहीद के चेहरे पर पड़ा था। 1 2 3 4 जिंदगी में पहली बार सज्जाद का हाथ किसी पर उठा था, और वो भी इस तरह जैसे जिंदगी ख़त्म करने के दर पे हों। कोने में दुबकी मुमानी फटी फटी आंखों से वहीद की दुर्गत बनते देखे गई। फरहत आपा ने वो मुश्किल सज्जाद को खींचकर अलग किया था। पागल हो गए हो, छोड़ दो इसको, दफ़ा कर दो बस अब। उनका आंसुओं से तर होता चेहरा सज्जाद के हवास बहाल कर चुका था। ये इस काबिल भी नहीं, तुम क्यों एक गंदे खून से अपने हाथ रंगना चाह रहे हो? वो ज़ारो कतार रो रही थी। सज्जाद ने बेसाख्ता ही उन्हें अपने कंधे से लगाया। भला वो क्यों भूल रहे थे कि फरहत आपा का गम उनकी तकलीफ से कहीं बड़ा है और नाकाबिले तलाफ़ी भी। चलो यहाँ से। फरहत ने सज्जाद का हाथ खींचते हुए बाहर का रुख करना चाहा, मगर वो सानिया और अम्मा। सज्जाद के मुंह से सिर्फ इतना ही निकला था, मैंने उन्हें गाड़ी में बिठा दिया है, बस अब निकलो यहाँ से। फरहत 1 मिनट भी यहाँ रुकना नहीं चाह रही थी। सज्जाद ने बहुत मशकूर निगाहों से उनकी तरफ देखा। 1 मिनट फरहत आपा। बाहर जाते हुए वो पल भर के लिए मुमानी के पास रुके। कोई भी होशियारी दिखाने की कोशिश की तो मैं वो हाल करूँगा कि सारी उम्र पनाह मांगती रहोगी। वो अभी तक सकते के आलम में थी। फरहत घर के गेट से निकलते हुए उन्होंने पीछे वहीद को बेताबाना पुकारते हुए सुना। आज हर रिश्ता ख़त्म हुआ था। गाड़ी में बैठते हुए सज्जाद ने पिछली सीट पर बैठी सानिया पर महज एक निगाह डाली थी, मगर वह उनकी तरफ मतवज्जा नहीं थी। उसकी निगाह खुले हुए गेट पर जमी थी, वहाँ जहाँ जमील मामू खड़े मुस्कुरा रहे थे। सज्जाद ने ड्राइविंग सीट संभालते हुए सामने लगे शीशे में सानिया के चेहरे पर एक खोई खोई सी मुस्कुराहट को उभरते देखा था। वो किसे देखकर मुस्कुराई थी, वो भी एहसाब को तोड़ती सूरत हाल में। बहुत हैरत से उन्होंने भी खुले हुए गेट के पार उसी तरफ देखा जहाँ सानिया की निगाह जमी थी, मगर वहाँ कुछ भी नहीं था। ना समझते हुए उन्होंने गाड़ी स्टार्ट कर दी। सानिया थके थके अंदाज में सीट की पुश्त से टेक लगाते हुए आंखें बंद कर गई। जमील मामू का घर रफ्ता रफ्ता दूर होता जा रहा था, सो आज वो उस घर से हमेशा के लिए रुखसत हुई। सारे रास्ते वो आंखें बंद किए रही थी। सज्जाद की निगाह बार बार उसके जर्द चेहरे पर पड़ रही थी। हर बार एक शदीद किस्म का एहसास से जुर्म उन्हें घेर रहा था। किस संगदिली के साथ वो आज तक उससे बेखबरी का मुजाहरा करते चले आए। अपनी मसलहतें, अपने तहफ़्फ़ुज़ात कैसे फ़र्ज़ किए रखा कि वो एक छोटी सी लड़की इस इतनी बड़ी दुनिया में महफूज है। तनख्वाह के नाम पर चंद हज़ार देकर उसकी हर तकलीफ़ के ख़ात्मे का यकीन किए बैठे रहे, और वो अकेली बिना किसी सहारे। क्या बनता अगर आज वो वहाँ ना पहुँचते? थोड़ी सी देर भी किसी क़यामत को ज़िंदगी में दर लाती। सिर्फ़ और सिर्फ कुदरत की मेहरबानी का नज़ूल था, मगर शायद वो ख़ुद को सारी उम्र माफ़ ना कर सके।
برادری، رواج، خاندان اپنی جگہ سب محترم، لیکن جہاں جیتی جاتی زندگیوں سے جیتنے کا حق چھینا جاتا ہے، کیا وہاں بھی؟ ایک بڑا سا سوالیہ نشان آج بھی جواب طلب تھا، مگر آج ہمیشہ کی طرح اس سے نگاہ چرانا بس سے باہر تھا۔ جمیل کو لینے جا رہے ہیں نا ہم؟ عقب سے اماں کی آواز ابھری تو وہ اور فرحت آپا دونوں ہی اپنے اپنے دھیان سے باہر آئے۔ ایک چھوٹا سے بیگ سینے سے لگائے وہ بڑی معصومیت سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ بہت دن سے نہیں آیا ہے گھر، میں تو اس کی بیوی کو منع بھی کر رہی تھی کہ پہلے جمیل کو آنے دو پھر ثانیہ کی شادی کرنا، مگر وہ مانی ہی نہیں، وہ کسی کی مانتی ہی نہیں، جو دل میں آتا ہے کرتی ہے۔ ان کی سوچ کا دائرہ محض 2 ناموں تک گھومتا تھا، ثانیہ اور جمیل۔ آپ فکر مت کریں اماں، ابھی کوئی ثانیہ کی شادی نہیں کر رہا۔ اماں کی تسلی کے لیے وہ مشکل سے مسکرائے۔ تم نے اچھا کیا جو ہمیں وہاں سے لے آئے۔ ثانیہ بہت پریشان رہی تھی، جمیل کی بیوی نے بہت برا سلوک کیا ہمیشہ اس کے ساتھ، مگر یہ صبر سے سہتی رہی، اور صبر نہ کرتی تو بیٹا جاتی بھی کہاں، ہم دونوں کا کوئی اور سہارا۔ میں ہوں نا۔ آگے کچھ بھی سننا سجاد کی برداشت سے باہر ہوا تھا۔ پھر آپ نے کیوں ایسا سوچا؟ میں ہوں نا، آئندہ کبھی خود کو اکیلا مت سمجھیے گا اور نہ ہی کہیے گا۔ فرحت آپا نے چونک کر سجاد کی طرف دیکھا۔ یہ محض ہمدردی ہی تھی یا اس سے آگے کا کوئی رشتہ؟ انہوں نے آج سجاد کا ایک بالکل مختلف روپ دیکھا تھا۔ وہ شدید گھبراہٹ اور جنون کو پار کرتا ہوا غصہ محض وحید کی بدفطرتی کا رد عمل نہیں تھا، کہیں کوئی اور کہانی بھی تھی۔ شاید کسی اور وقت وہ اس بارے میں زیادہ بہتر طریقے سے سوچ سکیں گی۔ شل ہوتے ہوئے ذہن کے ساتھ انہوں نے آگے مڑتی ہوئی سڑک کی طرف دیکھا تو جیسے چونک سی گئی۔ کہاں جا رہے ہو سجاد؟ گھر۔ ان کا اندازہ صحیح تھا، مگر یہ کیسی عجیب سی بات تھی۔ وہاں کیسے ایڈجسٹ کرو گے تم؟ گھر میں اتنے لوگ ہیں، وہاں تو کتنے سوال اٹھیں گے۔ نیچی آواز میں وہ اندیشے میں ڈوبے سوال کرنے پر مجبور ہوئیں۔ میں دے لوں گا سب کو جواب۔ فرحت آپا کی پریشانی پھر بھی کم نہیں ہوئی۔ سمجھا کرو سجاد، بلقیس بھابھی، بابا، کم از کم یہ دونوں تو اعتراض اٹھائے بغیر نہیں رہیں گے، اور بلقیس بھابھی تو اتنی چڑچڑی ہو چکی ہیں کہ میں اب ان لوگوں کو کہیں اور نہیں چھوڑ سکتا ہوں فرحت آپا، اور بابا سے میں خود بات کر لوں گا۔ نگاہ سامنے سڑک پر جمائے سجاد کا لہجہ حتمی تھا۔ میرا خیال تھا کہ وہاں رحمت منزل میں انتظام کر دیتے، فلیٹ تو وہاں بھی خالی ہیں، اور پھر وہاں فرح کی اور عمر کی فیملیز بھی ہیں، زیادہ اچھی دیکھ بھال ہو سکتی تھی۔ اپنے طور پر بہترین حل فرحت آپا کے پاس بھی تھا، لیکن سجاد کا سر دھیرے سے نفی میں ہلا تھا۔ اب نہیں، پہلے تو شاید میں وہاں چھوڑ دیتا، لیکن اب کوئی بھی رسک نہیں لیا جا سکتا۔ ثانیہ کی ممانی اور وحید دونوں ہی گھٹیا ترین لوگ ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں لیکن یہاں آنے کی جرات نہیں کریں گے۔ اپنی بات مکمل کرتے ہوئے وہ گھر تک پہنچ چکے تھے۔ مین گیٹ سے فاصلے پر اس وسیع اور اس گھر میں ایک چھوٹا گیٹ اور بھی تھا۔ سجاد نے گاڑی وہیں روکی تھی۔ فرحت آپا نے قدرے اطمینان کی سانس لی۔ یہاں انیکسی تھی، گھر کا حصہ ہوتے ہوئے بھی بالکل الگ تھلگ چھوٹا سا یہ پورشن کسی کو ٹھہرائے جانے کا کام آتا رہتا تھا۔ گارڈ انہیں دیکھ کر دروازہ کھول رہا تھا۔ سامنے ڈرائیو وے کے آخری سرے پر آبنوسی پھولوں سے ڈھکی انیکسی تھی۔ اماں نے بہت دلچسپی سے سارے منظر کو دیکھا اور بے خبر ثانیہ کا کندھا ہلایا۔ ثانیہ بیٹا اٹھ جا، دیکھ تو کتنا پیارا گھر ہے، کیا اب ہم یہاں رہیں گے؟ فرحت اور سجاد دونوں ہی مسکرا دیے تھے۔ گاڑی ٹھیک چھوٹے سے برآمدے تک جاتی سیڑھیوں کے آگے لگی تھی۔ سجاد نے گاڑی کا دروازہ کھولا۔ پہلے اماں اتری اور پھر فرحت آپا نے بڑھ کر اسے سہارا دینا چاہا، مگر وہ خود ہی اتر آئی۔ سجاد کا خیال تھا کہ وہ یہاں لائے جانے پر کوئی نہ کوئی سوال تو ضرور کرے گی، لیکن وہ اب تک ایک لفظ بھی نہیں بولی تھی۔ یا تو وہ اعصابی طور پر بالکل ٹوٹی ہوئی تھی، یا پھر وہ ان سے اتنی ناراض کہ بات تو کیا نگاہ اٹھا کر دیکھنا بھی گوارا نہیں کر رہی تھی۔ دونوں ہی باتوں میں وہ حق بجانب تھی۔ بیڈ روم کشادہ اور آرام دہ تھا، ضرورت کی ہر شے سے آراستہ تھا۔ سجاد دانستہ باہر ہی رک گئے تھے۔ فرحت آپا کچھ دیر بعد باہر نکلی تو خاصی مطمئن تھی۔ تھوڑی دیر آرام کریں گی تو زیادہ اچھا محسوس کریں گی، میں جا کر کھانے وغیرہ کا بندوبست کرتی ہوں، تم چاہو تو ابھی یہاں رکے رہو۔ سجاد نے بڑی محبت سے ان کی طرف دیکھا۔ اپنے سر پر پڑی قیامت سے نگاہ چرائے وہ اتنی دیر سے ساتھ دیے جا رہی تھی۔ میں نے سمینہ بھابھی کو فون کر دیا ہے کھانے کے لیے، آپ بھی تھوڑا سا آرام کریں۔ اب تو آرام ہی ہے، وہ ذرا سی مسکرائیں۔ کسی وقت تو سجاد کے لیے ان سے آنکھ ملانا بھی مشکل ہونے لگتا تھا۔ کون ذمہ دار تھا فرحت آپا کے حصہ میں آئی آزمائش کا؟ بابا، وہ تینوں بھائی، یا پھر برادری کے فرسودہ اور ظالمانہ اصول و قاعدے؟ ان کے کندھے پر اپنا بازو پھیلاتے ہوئے وہ برآمدے میں رکھے صوفے پر آ بیٹھے۔ ایک بات بتاؤ گے سچ سچ؟
پوچھیے، تم کیسے جانتے ہو ثانیہ کو؟ میرے آفس میں کام کرتی ہے، فرح کی دوست ہے۔ انہیں پتا تھا کہ تھوڑی سی تنہائی ملتے ہی فرحت آپا کی طرف سے یہی انکوائری شروع ہوگی، اور وہ سجاد کے چہرے کو بہت غور سے دیکھ رہی تھی۔ اور کیا جاننا چاہ رہی ہیں آپ؟ اب شاید مزاحمت بیکار ہی تھی۔ ثانیہ کو پسند کرتے ہو تم؟ بہت زیادہ پسند۔ فرحت کی نگاہ ایک لمحے کے لیے بھی سجاد کے چہرے سے نہیں ہٹی تھی۔ چند لمحے بہت سست رفتاری سے اس خنک اور خاموش برآمدے میں سے گزرے تھے۔ جی، سجاد کی آواز دھیمی مگر بڑی واضح تھی۔ فرحت نے اس چھوٹے سے لفظ کے ساتھ سجاد کے چہرے پر روشنی چمکتی دیکھی تھی۔ فیضی نے ہاسپٹل کے اندر واقع میڈیکل سٹور سے ہی دوائیں، پانی کی بوتل اور چند ضروری چیزیں لے کر پیسے ادا کیے اور پھر ذرا فاصلے پر کھڑے ہو کر پاس بچی ہوئی رقم کو گننے لگا۔ اس کے اندازے سے بھی 200-250 روپے کم ہی تھے۔ پیسے جیسے ہاتھوں سے پھسلے جا رہے تھے، ایک کی جگہ 100 خرچ ہو رہے تھے۔ چیزوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی تھی، اور سرکاری ہسپتال کے اندر بنے اس میڈیکل کم جنرل سٹور نے یہاں آنے والوں کو کھلے عام لوٹنے کا دھندا پوری ڈٹائی کے ساتھ جاری رکھا ہوا تھا۔ ایک چھوٹا سا سرکاری ہسپتال، ناکافی سہولیات اور صحت و صفائی کی پریشان کن صورتحال۔ نینی کے ہاں یہیں کل شام بچی کی ولادت ہوئی تھی۔ طبیعت خراب ہونے پر فیضی کو نہ چاہتے ہوئے بھی اسے یہیں لانا پڑا تھا۔ پاس بچی محدود رقم اجازت ہی نہیں دے رہی تھی کہ وہ نینی کو کسی اچھے میڈیکل سینٹر میں لے جانے کی ہمت کر سکے۔ لاچار اسے وہی کرنا پڑا جو نہ کرنے کا اس نے تہیہ کیا تھا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا والا اس کا دیرینہ یقین بڑے آڑے وقت پر ٹوٹا تھا۔ کاش زیادہ نہیں تو ایک آدھ بار ہی وہ نینی کے خدشات پر بھی کان دھر دیتا۔ وہ اس کی فضول خرچیوں پر بہت خراب موڈ کے ساتھ اسے سنایا کرتی تھی۔ کل سے اب تک وہ کتنی ہی بار اس بات پر پچھتایا تھا، مگر نتیجہ کچھ بھی نہیں۔ مہرو خالہ اسے وارڈ کے آگے پرہجوم کاریڈور میں ہی مل گئی تھی۔ کہاں رہ گئے تھے تم؟ کب سے انتظار کر رہی ہوں۔ رش بہت تھا خالہ وہاں، بس اسی لیے۔ تھکے تھکے سے انداز میں اس نے چیزیں مہرو خالہ کو پکڑائیں تو انہوں نے اس کی بے دلی کو بخوبی نوٹ کیا۔ ماشاء اللہ بیٹی کے باپ بن گئے ہو، اللہ کی خصوصی رحمت ہوتی ہے بیٹیوں والے گھروں میں۔ اور بیچاری کہتی کیا ہے، اپنی قسمت لے کر آتی ہیں، تم کیوں دل بھاری کر رہے ہو؟ فیضی بری طرح جھینپا تھا۔ نہیں خالہ، ایسی کوئی بات نہیں، میں تو بہت خوش ہوں۔ آپ بھی بس؟ کیا بس؟ کل سے دیکھ رہی ہوں منہ لٹکا ہوا ہے تمہارا۔ اپنا خیال رد ہونے پر وہ تھوڑی سی خفا بھی ہوئی۔ وہ تو میں ویسے ہی پریشان ہوں، حالت دیکھ رہی ہیں آپ یہاں کی۔ خدا نہ کرے جو نینی کو کچھ ہو جاتا تو پھر میں خود کو کبھی معاف نہیں کر پاتا۔ لوگوں سے بہت کم گھلنے ملنے کی عادت کے باوجود وہ مہرو خالہ جیسی شفیق بزرگ سے تھوڑا قریب ہو ہی گیا تھا۔ اللہ نے بڑی خیر کی جو آپریشن کی نوبت نہیں آئی۔ ایک آدھ دن میں گھر واپس چلے جائیں گے انشاءاللہ۔ اب بیکار کی الجھن دل پر سوار مت کرو۔ پریشانی کی وجہ جان کر وہ فوری طور پر مطمئن ہو چکی تھی۔ اور ہاں، انہیں جیسے کوئی اور خیال بھی آیا۔ تھوڑے سے پیسے ہیں میرے پاس، کئی دن سے سنبھال کر رکھے تھے نینی کے خیال سے۔ ان میں آرام سے ہاسپٹل کا بل بھی نکل جائے گا۔ تم پیسوں کے خیال سے پریشان مت ہونا۔ فیضی کے سر سے جیسے بڑا بھاری بوجھ سرکا تھا۔ کہنے کو سرکاری ہاسپٹل تھا، لیکن انجیکشن، ٹیسٹ، الٹرا ساؤنڈ، ہر ایک مد میں پیسے چارج کیے جا رہے تھے، جو مل ملا کر اتنے تو بن ہی جاتے جو اس کی جیب میں رکھے پیسوں سے کہیں زیادہ ہوتے۔ میرے پاس تو شکریہ کے الفاظ بھی نہیں ہیں خالہ۔ اگر آپ نہ ہوتی تو معلوم نہیں کیا بنتا ہمارا۔ ہر قدم پر آپ نے تشکر میں ڈوبے یہ چند الفاظ بھی سننا انہیں گوارا نہ ہوئے۔ اپنے بچوں پر بھی کوئی احسان ہوتا ہے کیا؟ بیٹی کہا ہے نینی کو میں نے پہلے دن سے۔ مجھے فکر نہ ہوتی تو اور کس کو ہوتی؟ اور میں نے اس بیچاری کے لیے کیا ہی کیا، رکھا ہی کیا تھا میرے پاس؟ یہ تو دونوں بیٹے جو ماہانہ رقم مجھے 5 حالیہ کے لیے دیتے تھے، اتنے مہینوں سے وہی جوڑ رہی تھی۔ بڑی سادگی سے وہ کہتی چلی گئی۔ فیضی سن سا ہوا ان کی شکل دیکھے گیا۔ اور کتنا اچھا ہوا جو یہ 5 حالیہ کی لت چھٹ گئی اسی بہانے، بری بیماری کی جڑ۔ وہ اسے چند منٹ رکنے کا کہہ کر لاپرواہی سے کہتی ہوئی وارڈ کی طرف مڑ گئی۔ فیضی کا بے ساختہ ہی دل چاہا کہ وہ اس گندے فرش پر بیٹھ کر یہیں اپنے سارے آنسو بہا دے۔ اتنی گہری محبت، اتنا پیار، بھلا بنا کسی رشتے کے بھی کوئی کسی کے لیے اس حد تک جا سکتا ہے؟ کیا لگتے تھے وہ اور نینی مہرو خالہ کے، محض سال بھر پہلے آئے ہوئے پڑوسی۔ آنکھ کے گوشے پر آ ٹکے ایک قطرے کو اس نے انگلی کی پور سے جھٹکتے ہوئے حیرت سے سوچا۔ نینی کی تو چلو خیر تھی، لیکن وہ خود تو عام طور پر مہرو خالہ سے تھوڑا الرجک ہی رہتا تھا۔
ان کی وقت بے وقت آمد، ان کے مشورے سبھی اسے برے لگتے تھے۔ وہ ان کے پکائے ہوئے مزیدار کھانے ضرور کھاتا تھا، لیکن کبھی جو رسماً بھی اس نے ان کا شکریہ ادا کیا ہو، سوائے آج کے جب واقعی اس کے ہوش اڑے جا رہے تھے۔ یہ لو دیکھو کیسے آنکھیں کھول کھول کر دیکھ رہی ہے، بالکل نینی کی شکل، بوتل کے جن کی طرح مہرو خالہ واپس آ موجود ہوئیں، اور اس بار اکیلی نہیں، گود میں گلابی کمبل میں لپٹی بچی بھی ساتھ تھی۔ خوشی کے گھنے گہرے احساس کے تحت وہ کچھ دیر کے لیے تو جیسے سبھی کچھ بھولا۔ گلابی رنگ، سیاہ بال، وہ ننھی پری اپنی کالی کالی آنکھیں کھول کر اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ فیضی نے ذرا جھک کر اس کے ماتھے پر پیار کیا تو مہرو خالہ مسکرانے لگی۔ نام کیا سوچا ہے بیٹی کا؟ نام؟ وہ کچھ کہتے کہتے رکا۔ نام تو آپ کو رکھنا ہے خالہ، آپ بڑی ہیں ہماری، جو دل چاہے رکھیں۔ مجھے کہاں آتے ہیں بیٹا آج کل کے فیشن والے نام۔ وہ زور سے ہنس پڑی۔ ایک بات کہوں بیٹا، برا نہ منانا، انہوں نے ایک دم بات بدلی۔ آپ کی بھی بات کا برا مانوں گا تو کہیں کا نہیں رہوں گا۔ بچی ابھی فیضی کی گود میں ہی تھی اور وہ لوگ رش سے بچنے کے لیے قدرے الگ آ کھڑے ہوئے تھے۔ اپنے دادا کو، والدین کو بچی ہونے کی اطلاع ضرور دے دو۔ ساری خفگی دیکھنا کیسے ایک پل میں ختم ہو جانی ہے۔ مہرو خالہ اتنی امید سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی کہ اپنا طے شدہ جواب دینا بھی کٹھن ہونے لگا تھا۔ یہ بہت مشکل ہے خالہ۔ ناممکن تو نہیں، وہ جلدی سے بولیں۔ ناممکن ہی سمجھ لیجئے۔ فیضی ان سے نگاہ نہیں ملا رہا تھا۔ آپ ان لوگوں کو نہیں جانتی خالہ، وہاں بڑے سخت اصول قاعدے ہیں۔ ہوں گے اصول قاعدے، لیکن میں تو صرف یہ جانتی ہوں کہ ماں باپ کا دل کسی اصول قاعدے کو نہیں مانتا۔ اب تمہیں کیسی محبت آئی ہے اس بچی پر، تو تمہارے ماں باپ کو اپنا ماشاءاللہ جوان بیٹا کیسے یاد نہیں آتا ہوگا۔ ان کے لیے فیضی کی بات سمجھنا مشکل تھا۔ وہ ایک الگ مائنڈ سیٹ اپ والی خاتون تھی، سادہ دل، سادہ مزاج۔ ان کا متوسط درجہ والا بیک گراؤنڈ رشتوں کی روایتی محبتوں سے عبارت تھا، جہاں رنجشیں جنم بھی لیتی تھی تو انہیں مٹایا جاتا تھا، کسی خزانے کی طرح انہیں سینے سے لگا کر نہیں رکھا جاتا تھا۔ کتنا محفوظ و مامون ماحول تھا۔ فیضی کو بہت رشک آیا تھا۔ مہرو خالہ کا اصرار بڑھ رہا تھا، مگر جلد ہی انہیں احساس ہو گیا کہ اس معاملے میں وہ کسی کی ایک نہیں سننے والا۔ جیسی تمہاری مرضی ہے بیٹا، لاؤ اسے مجھے دو۔ ہار مانتے ہوئے انہوں نے بچی کو لینے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا۔ آپ ناراض مت ہو جائیے گا پلیز، وہ واقعی شرمندہ تھا۔ نہیں، تم جب اتنی سختی سے منع کر رہے ہو تو پھر شاید تم ہی ٹھیک سوچ رہے ہو۔ میں نے تو بیٹا بس تمہاری اور نینی کی بھلائی کے لیے ایسا کہا ہے۔ ٹھیک سے تو نہیں جانتی تمہارے خاندان کو، لیکن اتنا تو سمجھتی ہوں کہ بڑے گھر کے بیٹے ہو، تقدیر کا بھید ہے جو ہم غریبوں کے محلے میں آ بسے ہو۔ بچی کو سنبھالتے ہوئے وہ سنجیدگی سے کہے گئی۔ ایک طنزیہ سی مسکراہٹ کے ساتھ فیضی نے سر کو نفی میں جنبش دی۔ بڑے گھر اندر سے بہت تنگ ہوتے ہیں مہرو خالہ، وہاں اکثر اپنوں کے لیے ہی جگہ نہیں نکلتی۔ بس رہنے دیں اس موضوع کو، اور کہیں آپ تنگ تو نہیں آ گئی ہمارے یہاں رہنے سے؟ آخری جملہ اس نے دانستہ ان کا موڈ بدلنے کے لیے ہی کہا تھا، اور یہی ہوا بھی۔ خدا نہ کرے، مجھے تو تمہارے جانے کا سوچ کر بھی وحشت ہوتی ہے۔ وہ تو بس میں، خیر چھوڑو۔ وہ جانے کو مڑنے لگیں تو پھر انہیں کچھ یاد آیا۔ نینی اپنی ماں کو یاد کر رہی ہے، ایسے وقت میں ماں کا بڑا سہارا ہوتا ہے بیٹا۔ اس بار انہوں نے کسی کو بلوانے کی سفارش تو نہیں کی، لیکن فیضی کے لیے سمجھنا مشکل نہیں تھا۔ نینی کی طبیعت سنبھل جانے دیں، 4 روز میں پھر میں اسے کچن کچھ دن کے لیے وہیں بھیج دوں گا، لیکن ابھی یہاں اکٹھا نہ کریں لوگوں کو، جنرل وارڈ ہے خالہ، بیٹھنے کی جگہ تو ہے نہیں، پھر رش لگانے سے فائدہ۔ چلو ٹھیک ہے، ویسے بھی کل تک انشاءاللہ چھٹی مل ہی جائے گی۔ فیضی نے شکر کیا کہ اس بار بات ان کی سمجھ میں جلدی آ گئی۔ وہ بچی کو لے کر واپس چلی گئیں تو وہ خود بھی سامنے لکڑی کے بینچ پر آ بیٹھا۔ یہ ملاقات کا وقت نہیں تھا، پھر بھی لوگوں کا ہجوم لگا ہوا تھا۔ اسے لوگوں کے دکھ رنج میں مبتلا کرنے لگے تھے، اور خلوص و احساس جیسی صفات کا مطلب سمجھ میں آنے لگا تھا۔ اس گئی گزری اوقات میں شاید اس نے ایک بڑا فائدہ تو حاصل کر ہی لیا تھا کہ وہ ایک بہتر انسان بنتا جا رہا تھا، ورنہ وہاں اس محل کی دیواروں کے پیچھے تو آج بھی شاید اس بے حسی، سنگ دلی اور غرور کے مظاہرے ہوتے ہوں گے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی کسی اور سے نہ سہی، لیکن اپنے آپ سے اس نے سچ بولنا شروع کیا تھا۔ نینی ٹھیک ہی کہتی ہے، وہاں کسی کو بھی اس کی اتنی سی پرواہ بھی نہیں ہے، انہیں اس کا خیال تک نہیں آتا ہوگا۔ وہ سب پیسہ کمانے میں اور اسے خرچ کرنے میں محو رہتے ہوں گے۔ پیسہ ہے ہی ایسی چیز، ہاتھ میں ہو تو نشے کی مانند دماغ پر چڑھتا ہے، وہ خود اس کا گواہ ہے۔ کوریڈور میں آتے جاتے لوگوں کے قدموں پر نگاہ جماتے ایک تکلیف دہ تجزیہ کیا گیا۔
اور اسے یہاں بیٹھا دیکھ کر کون یقین کر سکتا ہے کہ وہ بابا گروپ آف کمپنیز کے خاندان کا بیٹا ہے۔ ایک تلخ سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر آ ٹھہری۔ اسے چونکنا پڑا۔ عمر اس کے سامنے کھڑا ہوا تھا،